पाकिस्तान से बाहर हमारे पास हज़ारों स्कूल प्रिंसिपल्स और टीचर्स जो हैं इस प्रोग्राम के साथ लिंक हैं। ये 1 आवर 30 मिनट के जो सेशन है इसके हवाले से एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन मैं सिर्फ आपको ये दूंगा। ये जो पिछले कुछ अरसे से हम एक क्राइसिस के अंदर और लॉकडाउन के अंदर हैं और पूरे पाकिस्तान में, बल्कि पूरे पाकिस्तान में क्या दुनिया के 191 कंट्रीज़ में 1.6 बिलियन के करीब जो स्टूडेंट्स हैं जो आउट ऑफ स्कूल हैं, और ये सिचुएशन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद कभी पैदा नहीं हुई। तो इस पूरे नए सिनेरियो के अंदर अब जब स्कूल आगे खुलने जा रहा है और कई कंट्रीज़ में स्कूल खुल चुके हैं, तो स्कूलों को क्या नए चैलेंजेस को फेस करना होगा और उन चैलेंजेस को वो कैसे फेस करेंगे, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमने आज के इस सेशन को आपके लिए शुरू किया। आप में से बहुत से स्कूल प्रिंसिपल्स पिछले 15 साल से आफाक की प्रिंसिपल कन्वेंशन को अटेंड करते आ रहे हैं, और अब तक मुझे खुद पूरे पाकिस्तान में, बल्कि पाकिस्तान में क्या दुनिया के 17 कंट्रीज़ में 50,000 से ज़्यादा स्कूल प्रिंसिपल्स और टीचर्स के साथ मैं को लास्ट 20 ईयर्स से ट्रेनिंग के साथ वाबस्ता हूँ। लेकिन अब तक जितने भी सेशंस मैंने किए हैं पूरे पाकिस्तान में, ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं आप लोगों के साथ इस प्रिंसिपल कन्वेंशन के अंदर, जिसमें टीचर्स भी मौजूद हैं, ऑनलाइन ये सेशन कर रहा हूँ। और इससे पहले ये ऑनलाइन सेशन करने का कभी इत्तेफाक नहीं हुआ, और उसकी वजह यह है कि इस मौके पे अगर हमने स्कूलों के प्रिंसिपल को और टीचर्स को और पेरेंट्स को कुछ गाइड करना है तो हमारे पास उसके ऑनलाइन सेशन के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। अगर कोई ऑप्शन होता तो हम उस ऑप्शन को इस्तेमाल करते, लेकिन चूंकि ऑनलाइन सेशन के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है और स्कूल के लीडर्स को, स्कूल के टीचर्स को और पेरेंट्स को इस मौके पे ये बताना ज़रूरी है कि कोविड-19 के बाद की सूरत हाल को वो कैसे फेस करेंगे, इसलिए ये ऑनलाइन सेशन किया जा रहा है। क्योंकि इसकी अहमियत पहले भी बहुत ज़्यादा थी, और इसकी अहमियत इस हद तक भी बहुत ज़्यादा थी कि डेल कंपनी, डेल टेक्नोलॉजीज एक कंपनी है, उसने भी और WHO ने भी ये कहा था कि जिस तरह से टेक्नोलॉजी तेज़ी से जो है वो इंट्रोड्यूस कराई जा रही है, उसके नतीजे में होगा ये कि 2030 में, यानी 2030 तक, ये कोविड-19 की सिचुएशन पैदा होने से पहले ही ये रिसर्च मौजूद थी कि दुनिया भर के एक्सपर्ट्स ये कहते थे कि 2030 के अंदर ये जो आज हमारे प्राइमरी क्लास के स्टूडेंट्स हैं या सेकेंडरी क्लास के स्टूडेंट्स हैं, जब वो जॉब में जाएंगे तो उस वक्त 85% जॉब ऐसी होगी जिसके बारे में अभी हम नहीं जानते। गोया टेक्नोलॉजी की वजह से और ऑटोमेशन की वजह से WHO उसको 65% कह रहा होता है, और बाकी डेल टेक्नोलॉजीज ने 85% कहा कि ऐसी जॉब्स होंगे जिन जॉब्स को अभी हम नहीं जानते। तो ये तो बात पहले भी प्रेडिक्ट की जा रही थी कि टेक्नोलॉजी जिस तेज़ी से इंट्रोड्यूस कराई जा रहा है उसके नतीजे में दुनिया में खासी तब्दीली आएगी। लेकिन ये जो पेंडेमिक की सूरत हाल पैदा हुई है, इस पेंडेमिक की सूरत हाल के अंदर तो इस टेक्नोलॉजी की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, और इसीलिए आज हम ये ऑनलाइन सेशन स्कूल आफ्टर कोविड-19 जो है वो डिस्कस कर रहे हैं। स्कूल प्रिंसिपल्स भी और पेरेंट्स भी और टीचर्स भी ज़ाहिर है इस सारी सूरत हाल से बहुत परेशान हैं, और उन्हें परेशान होना भी चाहिए। और मैं इस प्रोग्राम के शुरू में ये भी बताता चलूँ कि आज से 1 महीने पहले तक ये हुआ कि कई स्कूल ने ये इनिशिएटिव लेने की कोशिश की कि वो स्कूल खोलें, और यूरोप के अंदर जो पहला स्कूल डेनमार्क था उसने ये रिस्क लिया कि उसने स्कूल खोला। स्कूल खोलने के बाद डेनमार्क ने भी स्कूल खोला, फिर नॉर्वे ने भी स्कूल खोल लिया। 40% के करीब जापानीज स्कूल जो हैं वो भी ओपन हुए। लेकिन अब जब स्कूल स्टार्ट हुए हैं तो ये स्कूल वो स्कूल नहीं हैं जो कोविड-19 से पहले थे। इन स्कूलों की वो प्रैक्टिसेस नहीं हैं जो कोविड-19 से पहले थी। गोया अब अगर आप जानना चाहें कि ये स्कूल किन सूरत हाल को फेस कर रहे हैं, तो मैं आपको इस प्रेजेंटेशन में कुछ स्लाइड्स दिखाता हूँ, और उस स्लाइड से आपको अंदाज़ा होगा कि इस वक्त जो स्कूल खुल रहे हैं उन स्कूलों की सूरत हाल क्या है। मसलन अगर आप ये पिक्चर देखें सामने, तो आपको ऐसा लग रहा होगा जैसे ये कोरोना वायरस के नतीजे में जो स्कूल्स खुलेंगे बच्चे इस तरह मुंह पे फेस मास्क लेके घूम रहे होंगे। हालांकि जो पिक्चर मैं आपको दिखा रहा हूँ ये आज की नहीं है, ये आज से 17 ईयर्स पहले की है, जब इसी तरह का कोई वायरस जो था सार्स के नाम से आया था, और उसके नतीजे में भी स्कूल 1 महीने के लिए बंद हो गए थे, और उस स्कूल के खुलने के बाद भी लोगों ने इसी तरह से मास्क पहनने शुरू किए थे। लेकिन सार्स के अलावा अब अगर आप देखें तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक बहुत बड़ी तादाद में ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला शुरू हुआ, और साथ ही साथ जो मैं आपको पिक्चर दिखाता चलूँ कि डेनमार्क जिसने 15 अप्रैल को
अपना स्कूल स्टार्ट किया था और इसने ग्रेड 1 से लेके ग्रेड 5 तक स्टार्ट किया था, अगर आप इस स्कूल के इस पिक्चर को देखें तो स्कूल इंटर होते वक्त ये आपको नज़र आ रहा है, ये लिखा हुआ है कि पेरेंट्स विद देयर चिल्ड्रन स्टैंड 6 फीट अपार्ट वाइल वेटिंग टू इंटर द स्टैंडर्ड स्कूल। यानी स्कूल के पेरेंट जब स्कूल जा रहे हैं तो उन्होंने 6 फीट का जो है वो फासला रखा हुआ है। इसी तरीके से अगर आप देखें तो ये डैनिश स्कूल है और इस स्कूल के अंदर क्लासरूम में अगर आप देखें तो सूरत हाल ये है कि बहुत डिस्टेंस के साथ जो है लोग क्लासरूम के अंदर बैठे हुए हैं और ये सूरत हाल ज़ाहिर है कोविड-19 से पहले की सूरत हाल नहीं थी। इसके अलावा अगर आप ईस्ट एशिया की तरफ आ जाएं तो जापान जिसने अपने 40% स्कूल को स्टार्ट कर दिया है और जापान ने अर्ली अप्रैल ही में स्कूल को रीओपन करना शुरू कर दिया था। मेरी जापान के स्कूलों के साथ बात भी हुई जिन्होंने इसको खोला, तो अब आप देखिए कि ये स्कूल जब स्टार्ट हुआ है तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो अपने चेहरों पे मास्क पहने हुए हैं और मास्क पहनने के साथ साथ ये क्लासरूम के अंदर नहीं बैठे हुए बल्कि ये क्लासरूम के अलावा जो उनके स्पोर्ट्स के एरियाज थे वहाँ पे ये बैठे हुए हैं। इसी तरीके से अगर आप देखें तो ये अंदाज़ा हो रहा है आपको कि वो जगहें जो कल तक स्पोर्ट्स के लिए इस्तेमाल होती थी अब वो क्लासरूम के लिए इस्तेमाल हो रही हैं। उसकी वजह यह है कि क्लासरूम में अगर आप 6 फीट का सोशल डिस्टेंसिंग का मामला रखेंगे तो तमाम बच्चे इस क्लासरूम के अंदर नहीं आ सकेंगे। अब स्कूलों में असेंबलियाँ ख़त्म कर दी गई हैं, स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ तकरीबन ख़त्म हो चुकी है और जो क्लासेस भी हो रही हैं उसकी सूरत हाल भी आपके सामने है। इसके अलावा अगर मैं आपको ताइवान की पिक्चर दिखाऊं तो ताइवान ने 25 फरवरी को ही जो है वो स्कूल रीओपन कर दिया था और 25 फरवरी को जो उसने स्कूल ओपन किया वो विंटर का ब्रेक था जिसके बाद उसने स्कूल स्टार्ट किया। लेकिन अगर आप ताइवान के इस तस्वीर को देखें तो स्टूडेंट्स भी यहाँ नज़र आ रहे हैं आपको, उनके डेस्क के ऊपर एक प्लास्टिक की पार्टीशन की गई है ताकि ये वायरस से जो है वो सेफ रह सके। अगर आप क्लासरूम की सिचुएशन देखें तो हर बच्चा जो अपनी सीट पर बैठा हुआ है उस बच्चे के पास जो है वो एक प्लास्टिक की आपको शीट भी नज़र आ रही है। तो ताइवान के अंदर जो है ये प्लास्टिक जो है वो क्या कर रहा है, डिवाइडर का काम कर रहा है और ये जर्म को जो है वो स्प्रेड होने से बचाने के लिए जो है वो एफर्ट हो रही है। तो इस तरह आपने इससे पहले देखा कि जिस तरह मैंने आपको डेनमार्क के स्कूल का दिखाया, जिस तरह मैंने आपको इसी तरह जापान के स्कूल का दिखाया, इसी तरीके से आपको जो है वो ताइवान के स्कूल को देख रहे हैं। तो मुख्तलिफ कंट्रीज़ के अंदर इस वायरस से बचने के लिए जहाँ स्कूल स्टार्ट हुए भी हैं वहाँ स्कूलों के क्लासरूम का वो इन्वायरमेंट नहीं है जो कोविड-19 से पहले स्कूल का इन्वायरमेंट था। इसी तरह अगर आप नॉर्वे को देखें, नॉर्वे ने भी 20 अप्रैल को अपना स्कूल जो है वो स्टार्ट किया, लेकिन वो स्कूल जो था वो ग्रेड 1 तक स्टार्ट किया। इसका मतलब है इस वक्त तमाम स्कूल जब स्कूल स्टार्ट हो रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि सारे के सारे स्कूल एक साथ स्टार्ट हो रहे हैं। कहीं अगर सिर्फ प्री प्राइमरी को इजाज़त दी गई है तो कहीं प्राइमरी में ग्रेड 1 तक इजाज़त दी गई है तो कहीं पे ग्रेड 5 तक की इजाज़त दी गई है। इसका मतलब है पूरा स्कूल जो है वो अब इकट्ठे एक साथ स्टार्ट नहीं हो रहा। इसी तरह आप नॉर्वे के अंदर देखिए कि यहाँ पे जो बच्चे क्लासरूम के अंदर आपको बैठे नजर आएंगे उन क्लासरूम के बच्चों का अगर आप डिस्टेंस देखें तो वो खासे ज़्यादा डिस्टेंस के साथ बैठे हुए हैं। ये सोशल डिस्टेंसिंग आपको पाकिस्तान में भी नज़र, ये सोशल डिस्टेंसिंग आपको जो है अगर ताइवान में नज़र आ रही है, जापान में नज़र आ रही है, तो ये नॉर्वे में भी नज़र आ रहा है। ये आपको ये डेनमार्क के अंदर भी जो है ये सूरत हाल का आपको सामना करना पड़ रहा है। तो जहाँ जहाँ ये बोल्ड डिसीजन लिया गया कि स्कूल स्टार्ट करें वहाँ स्कूल के माहौल में तब्दीली है। जर्मनी जो कोविड-19 से ज़्यादा खासा मुतासर हुआ था शुरू में, वहाँ पे उन्होंने हाई स्कूल्स खोलने का डिसीजन लिया, लेकिन डिसीजन लेने के बाद अगर आप क्लासरूम की सिचुएशन देखें तो यहाँ पर भी आपको सोशल डिस्टेंसिंग बहुत ज़्यादा नज़र आ रही होगी और क्लासरूम के अंदर तमाम स्टूडेंट्स जो हैं उन्होंने फेस मास्क भी पहने हुए हैं और ये इस वक्त जिसमें बैठे हुए हैं वो जिम्नेजियम है और वो जिम्नेजियम जो है इस वक्त एक क्लासरूम का रोल प्ले कर रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सोशल डिस्टेंसिंग में अगर तमाम स्टूडेंट्स को बुलाना ज़रूरी है तो क्लासरूम के अंदर ये मुमकिन नहीं है कि 6 फीट के डिस्टेंसिंग के साथ तमाम स्टूडेंट्स को बिठाया जा सके। इसलिए किसी ने अपने जिम के अंदर जो है वो अपने क्लासेस का आगाज़ किया है और अगर वो जिम में क्लास नहीं कर रहे तो उसके नतीजे में फिर उन्होंने ये किया है कि वो क्लासरूम के अंदर एक दिन में तमाम बच्चों को स्कूल में नहीं बुला रहे, कुछ बच्चों को अगर आज बुला रहे हैं तो कुछ बच्चों को कल बुला रहे हैं। तो ये सारे के सारे बच्चे जिस तरह पहले एक क्लासरूम में एक दिन में आया करते थे अब ये उस तरह एक दिन में नहीं आ रहे। वो जो स्पोर्ट्स की जगह हुआ करती थी अब वो क्लासरूम की जगहें बन चुकी हैं। तो इस तरह आप ये देखिए कि कोविड-19 ने किस तरह से तब्दील कर दिया है। वो चाइना जहाँ से ये कोविड-19 की सूरत हाल पैदा हुई वहाँ जब स्टूडेंट ने आना शुरू किया तो जिस तरह आप देख रहे हैं कि स्कूल आने से पहले ये हैंड सैनिटाइजर लगा हुआ है, लोग मास्क भी लगा के खड़े हुए हैं,
हैंड सैनिटाइजर भी लेके बैठे हुए हैं, और उसके नतीजे में वो स्कूल में जाके इंटर हो रहे हैं। ज़ाहिर है कि कोविड-19 से पहले ऐसी सूरत हाल लोगों ने स्कूल में नहीं देखी थी। तो ये जो आपने डिफरेंट पिक्चर्स देखी हैं, इस पिक्चर से आपको ये तो अंदाज़ा हो गया कि अब जब पाकिस्तान में भी स्कूल खुलेगा तो ज़ाहिर है कि स्कूल खुलने के बाद वो सूरत हाल नहीं होगी जो इससे पहले स्कूल खुलने के नतीजे में सूरत हाल होती थी। इसका मतलब ये है कि इस कोविड-19 ने इस जहाँ दुनिया के बहुत सारी दीगर चीज़ों को तब्दील करके रख दिया है, वहीं इस कोविड-19 ने जो है वो एजुकेशन सेक्टर को भी मुकम्मल तौर पे तब्दील करके रख दिया है। इस दौरान में अगर आप मुख्तलिफ रिसर्च आर्टिकल्स पढ़ें, दुनिया की बड़ी बड़ी कंसल्टिंग कंपनीज के रिसर्च आर्टिकल्स पढ़ें, तो उससे आपको ये अंदाज़ा होगा कि अब कोविड-19 के बाद की जो सूरत हाल होगी उसमें स्कूल मुकम्मल रीशेप हो चुका होगा, एजुकेशन सिस्टम का मुकम्मल रीशेप किया जाएगा, और अब एजुकेशन उस तरह मुमकिन नहीं हो सकेगी जिस तरह के पहले हुई। पाकिस्तान में रहते हुए हमारे स्कूल के प्रिंसिपल्स, हमारे स्कूल के टीचर्स, हमारे स्कूल के पेरेंट्स इस पूरी सूरत हाल को कैसे फेस करेंगे, इसलिए कि पाकिस्तान के अंदर तो रिसोर्सेज भी बहुत कम हैं, स्कूलों की बिल्डिंगें भी बहुत बड़ी नहीं हैं, और ख़ास तौर पे जो प्राइवेट सेक्टर के स्कूल हैं ज़ाहिर है उनके पास इतना स्पेस नहीं है कि वो किसी जिम में बैठा के ये क्लास जो है वो ले रहे हों। तो इस पूरी सूरत हाल के अंदर हमने अपने स्कूलों को कैसे मैनेज करना है, हमने अपने टीचर्स को कैसे मैनेज करना है, हमने अपने स्टूडेंट्स को कैसे मैनेज करना है, हमने अपने पेरेंट्स को कैसे मैनेज करना है, इन्हीं चीज़ों को जहन में रखते हुए इस वर्कशॉप का सिलसिला शुरू किया गया है। ये सिलसिले की पहली वर्कशॉप है, और आफाक की रिसर्च की टीम, आफाक की मार्केटिंग की टीम, आफाक की ट्रेनिंग की टीम दिन रात उन कोर्सेज को बनाने में मसरूफ़ है जो आपके लिए बहुत ज़रूरी होंगे कोविड-19 की बाद की सूरत हाल में फेस करने के लिए। यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ भी बताता जाऊँ कि ये कोविड-19 की जो सूरत हाल पैदा हुई है, ऐसा नहीं हुआ कि दुनिया में ये पहली बार ही जो है वो एक क्राइसिस आया। इस क्राइसिस की अगर मैं आपको थोड़ी सी मैं हिस्ट्री दिखाना चाहूँ तो जिससे आपको अंदाज़ा हो, बल्कि हिस्ट्री से पहले मैं कुछ चीज़ें और आपको शेयर करना चाहता हूँ। हमें से बहुत से स्कूलों ने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करना शुरू किया, और हमें इस कोविड-19 के दौरान में ये भी डिस्कशन करने को मौका मिला कि अब जो है वो टेक्नोलॉजी नागुज़ीर है। यहाँ मैं सिर्फ एक झलक आपको दिखा रहा हूँ कि मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर चूँकि फैसिलिटीज़ मुख्तलिफ हैं, उनके रिसोर्सेज मुख्तलिफ हैं, तो इस पूरी सूरत हाल में जबकि लॉकडाउन की सूरत हाल पैदा हो गई थी, इस लॉकडाउन के अंदर क्या हुआ कि फ्रांस को अगर आप देखें तो उसने लर्निंग डिवाइसेस के ज़रिए और प्रिंटेड असाइनमेंट के ज़रिए उन बच्चों तक पहुँचने की कोशिश की जिनके पास इंटरनेट का एक्सेस मौजूद नहीं था। अगर आप चाइना को देखें तो उन्होंने इस पूरे क्राइसिस के दौरान में मोबाइल डाटा पैकेज की तरफ जाने की कोशिश की। अगर आप पुर्तगाल को देखें जो फाइनेंशियली इतना स्ट्रॉन्ग मुल्क नहीं है, उसने अपने पोस्ट ऑफिस के साथ एक पार्टनरशिप की, और उस पार्टनरशिप के नतीजे में बच्चों को जो वर्कशीट्स हैं वो पोस्ट ऑफिस के जरिए घरों में भिजवाना शुरू किया। तो ऐसे बच्चे कि जिनके पास इंटरनेट की सहूलत नहीं है, हम जानते हैं कि पाकिस्तान में पूरे पाकिस्तान के बच्चों के पास कंप्यूटर की सूरत है, कंप्यूटर नहीं है, पूरे पाकिस्तान के बच्चों के पास इंटरनेट की फैसिलिटीज़ नहीं है। लेकिन ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं है, ऐसा जो है आपको पुर्तगाल में भी नज़र आएगा, ऐसा आपको यूएसए में भी नज़र आएगा, ऐसा आपको चाइना में भी नज़र आएगा। तो दुनिया के बहुत सारे मुल्कों के अंदर हर एक के साथ ये सारी फैसिलिटीज़ हासिल नहीं है, इसीलिए लोगों ने नए नए तरीके अख्तियार किए। ज़ाहिर है वो घर पे बैठना नहीं बैठ सकते थे सिर्फ, इसलिए किसी ने टीवी चैनल के ज़रिए इस्तेमाल किया, तो किसी ने पोस्ट ऑफिस को इंगेज किया और वर्कशीट को इस्तेमाल करना शुरू किया। इसी तरह जो है वो मोबाइल डाटा पैकेज वगैरह के साथ भी लोगों ने इसको चलना शुरू किया। इसी तरीके से अगर आप देखिए तो बहुत सारे स्कूलों ने जो है अपने इम्तिहानात के सिलसिले नहीं लिए, असेसमेंट नहीं की, और बच्चों को वैसे ही जो है वो प्रमोट करके भेज दिया। तो ये सारी वो सूरत हाल है जिस सूरत हाल से सिर्फ हम नहीं बल्कि पूरी दुनिया ही फेस कर रही है। लेकिन पाकिस्तान में चूँकि मैंने कहा कि वसाइल की कमी है, इसलिए हमें अब ये देखना होगा कि इस पूरे कोविड-19 के बाद की जो सूरत हाल होगी उसमें हमारी प्रायोरिटीज़ क्या होनी चाहिए, अपने स्कूलों को किन फेजेज़ में हमको प्लान करना चाहिए, वो कौन से 4 प्रायोरिटीज़ हैं जिनको हमको स्कूल में रखना चाहिए। तो ये आज के इस सेशन में हम उन 4 स्कूल के फेजेज़ को भी डिस्कस करेंगे, उन 3 स्फीयर को भी डिस्कस करेंगे जो बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन फेस करती हैं। हम स्कूलों की 4 अपनी जो 4 प्रायोरिटीज़ हैं उसको भी डिस्कस करेंगे, और इस पूरी सूरत हाल के अंदर हमें क्या लेसन लर्न करना चाहिए, हम इसको भी आज के इस पूरे प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। अब मैं आपके सामने सबसे पहले स्कूल की जो प्रायोरिटीज़ हैं उसको डिस्कस करता हूँ। देखिए, इस कोविड-19 की जो सूरत हाल पैदा हुई है, इसके नतीजे में स्कूल की जो प्रायोरिटीज़ हैं वो तब्दील होंगी। प्रायोरिटी तब्दील ये होंगी कि सबसे पहली प्रायोरिटी जो आपके पास होगी वो मेंटेनिंग हेल्थ एंड सेफ्टी ऑफ स्टूडेंट्स, स्टाफ एंड कम्युनिटी होगी। स्कूल की पहली तरजीह ये होगी कि वो हेल्थ एंड सेफ्टी को, जो कि स्टूडेंट्स के भी, स्टाफ के भी और कम्युनिटी को भी, उसको मेंटेन करें। स्कूल की दूसरी प्रायोरिटी जो होगी वो मैक्सिमाइजिंग स्टूडेंट लर्निंग होगी।
और स्कूल की तीसरी जो प्रायोरिटी होगी वो अपने टीचिंग स्टाफ को होगा। और फोर्थ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है एस्टेब्लिशिंग ए साउंड ऑपरेशन होगा कि ये इस वक्त बहुत ज़रूरी है। हेल्थ एंड सेफ्टी और स्टाफ एंड कम्युनिटी इसको मेंटेन किए बगैर कोई स्टूडेंट लर्निंग स्कूल में पॉसिबल नहीं है, इसलिए कि स्कूल खोलना ही पॉसिबल नहीं होगा तो स्कूल में लर्निंग कैसे पॉसिबल होगी। बिल्कुल इसी तरह से हमें अब अपने टीचर्स को और स्टाफ को एक नए अंदाज में ट्रेन करना होगा। ट्रेनिंग के टॉपिक सब कुछ तब्दील हो जाएंगे और वो ट्रेनिंग के टॉपिक्स जो हैं वो नए होंगे और वो टीचर्स को सीखने होंगे। उसको सीखे बगैर जो है वो लर्निंग का प्रोसेस आगे कंटिन्यू करना मुमकिन नहीं होगा। इसी तरह इस कोविड-19 की सूरत हाल जब पेश आई है, इसके नतीजे में सोसाइटी के अंदर ज़ाहिर इकनॉमिकली भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ है और उसके नतीजे में फाइनेंशियली भी जो है ज़ाहिर स्कूल भी बहुत ज़्यादा फेस करेगा। और स्कूल इस वक्त भी फेस कर रहा है जहाँ एक तरफ उसको स्कूल का रेंट देना है, वहीं उसको दूसरी तरफ स्कूल के जो टीचर्स है उसको सैलरी भी देनी है। इस सारे एक्सपेंस और पेरेंट्स जो हैं ज़ाहिर वो भी एक खासा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि बहुत से पेरेंट्स की जॉब छूट गई है, उनको सैलरीज नहीं मिल रही हैं। तो इस लिहाज से देखा जाए तो एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस भी है और उस फाइनेंशियल क्राइसिस के अंदर ही हमें स्टूडेंट्स की लर्निंग को, उनकी सेफ्टी को और इन सारी चीज़ों को हमने पॉसिबल बनाना है। ज़ाहिर है कि अब हमारे पास कोई सूरत नहीं है, ये क्राइसिस सभी फेस कर रहे हैं, हम भी फेस करेंगे और हमें इस पर रहते हुए ही आगे लेके चलना होगा। ये जो मेंटेनिंग हेल्थ एंड सेफ्टी ऑफ स्टूडेंट्स, स्टाफ एंड कम्युनिटी है, इस पर मैं सबसे पहले बात करना चाहता हूँ। आप अपने अपने घरों में भी बैठे हैं, मैं भी यहाँ पे बैठ के प्रोग्राम कर रहा हूँ। हम अपने अपने तौर पर सेफ्टी मेजर्स ले रहे हैं। उसकी वजह यह है कि इससे हमारी अपनी जान को खतरा है। ये सेफ्टी मेजर्स जो है वो स्कूल की सतह पर लेना इसलिए बहुत ज़रूरी होगा कि स्कूल के मामलात में जब स्कूल के बच्चे अगर पहले की तरह आएंगे और पहले की तरह असेंबलीज होगी, पहले की तरह अगर क्लासरूम होगी, पहले की तरह अगर ब्रेक होगा, तो ये मुमकिन ही नहीं है कि हम हेल्थ एंड सेफ्टी को जो है वो मेजर को जो है वो मेंटेन कर पाएँ। इसलिए कि उसके नतीजे में न सिर्फ ये कि हमारा स्टाफ मुतासिर होगा, हमारे प्रिंसिपल और टीचर सभी खुद मुतासिर होंगे। तो इस लिहाज से हेल्थ एंड सेफ्टी एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तानी स्कूल्स हैं, पाकिस्तानी स्कूल प्रिंसिपल्स के लिए ये खासा बड़ा चैलेंज होगा। पेरेंट्स के लिए ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि वो जब ये सोचेंगे कि मेरे बच्चे स्कूल गए हैं तो उनको ये इत्मीनान होना कि वो बच्चे सेफ हैं। ये भी कोई आसान काम नहीं होगा, ये भी एक बहुत चैलेंजिंग काम होगा। फिर टीचर्स के लिए भी ये बहुत मुश्किल काम होगा कि वो बच्चों की लर्निंग के दौरान में वो सोशल डिस्टेंसिंग को जो है वो मैनेज करें। इसलिए हमें ज़रूरत इस बात की है कि ये जो पहला इसमें प्रायोरिटी है जिसमें मेंटेनिंग हेल्थ एंड सेफ्टी ऑफ स्टूडेंट, स्टाफ एंड कम्युनिटी है, इसके हवाले से हमने कोर्सेज भी डिज़ाइन करने शुरू कर दिए हैं। आफाक की टीम और ट्रेनिंग की टीम इस पूरे रिसर्च इस प्रोग्राम को डेवलप कर रही है और हम इंशाल्लाह स्कूल स्टार्ट होने से पहले इसके ऑनलाइन सेशन भी और स्कूल स्टार्ट होने के साथ साथ हम इसके फिजिकली सेशन भी स्टार्ट करेंगे। और इसके हवाले से जो एसओपीज़ हैं, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स, वो भी बनाए जा रहे हैं। इसके हवाले से जो चेकलिस्टें हैं वो भी बनाई जा रही हैं। इसके हवाले से स्कूलों के लिए पॉलिसीज़ भी बनाई जा रही हैं। तो इंशाल्लाह आफाक आपको स्कूल में हेल्थ एंड सेफ्टी को स्टाफ के, टीचर्स के, कम्युनिटी के आप कैसे मेंटेन करेंगे, इसके लिए आपको स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स भी देंगे, इसके लिए आपको चेकलिस्टें भी देंगे, इसके लिए आपको पॉलिसीज़ एंड प्रोसीजर्स भी देंगे और इसके लिए आपको चेकलिस्टें हम टीचर्स के लिए भी देंगे, प्रिंसिपल्स के लिए भी देंगे और साथ में पेरेंट्स के लिए भी देंगे कि पेरेंट्स भी जो है वो हेल्थ एंड सेफ्टी को कैसे मेजर करेंगे। तो इस हवाले से खासा कुछ रिसर्च करने की भी ज़रूरत थी, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हो रही है। और साथ ही साथ इस रिसर्च के बाद एक बहुत बड़ा काम जो होगा वो ट्रेनिंग के फेज़ से लोगों को गुजारना होगा और ट्रेनिंग के फेज़ के बाद ही ये बात मुमकिन होगी कि हम इसको इम्प्लीमेंट करा सकें। हेल्थ सेफ्टी जो स्टूडेंट्स का और स्टाफ और कम्युनिटी का अगर हमने इसको ठीक तरीके से मैनेज कर लिया तो इसके नतीजे में जो दूसरी चीज़ हमारे सामने जो बड़ा चैलेंज होगी वो स्टूडेंट की लर्निंग होगी। उसको मिनिमाइज़ करने के, उसको मैक्सिमाइज़ करने के हवाले से भी ये बात समझ लीजिए कि अब लर्निंग के तरीक़ेकार आप सब अच्छी तरीके से जान गए हैं कि बहुत तब्दील हो गए हैं। लर्निंग के तरीक़ेकार इस हवाले से तब्दील हो जाएंगे कि आप ये जान रहे हैं कि जब स्कूल स्टार्ट नहीं हुआ था तो टेक्नोलॉजी की तरफ बहुत ज़्यादा शिफ्ट बढ़ गया था। और मैंने प्रोग्राम के शुरू में जिस तरह कहा कि ये बात तो पहले भी की जा रही थी कि टेक्नोलॉजी जो है वो सब कुछ तब्दील करके रख देगी, लेकिन हम पाकिस्तान में इसको बहुत ज़्यादा इतना सीरियस नहीं ले रहे थे। लेकिन अब इस टेक्नोलॉजी को सीखे बगैर हमारा गुजारा नहीं है। इसीलिए हमें अपने एजुकेटर्स को और अपने टीचर्स को अब वो टेक्नोलॉजी को भी सिखाना होगा और टेक्नोलॉजी की मदद से भी सिखाना बहुत ज़रूरी होगा। ये चीज़ कॉस्ट में इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन इस स्किल को सीखना बहुत ज़रूरी है। तो इससे कोई फाइनेंशियल बर्डन तो शायद बहुत ज़्यादा आपके ऊपर नहीं पड़ेगा, लेकिन इसकी लर्निंग ना होने के नतीजे में हमारे ये बच्चे बहुत पीछे रह जाएंगे।
इसी लिए आप देखिए कि इस पूरे दौरान में जो क्राइसिस आया है, इसमें जो टेक्नोलॉजी रिलेटेड कंपनीज है, खासतौर पे जूम को देखें जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के अंदर इस्तेमाल हो रहा होता है, उसकी ग्रोथ में कितना ज़्यादा इजाफा भी हुआ है। तो हमें स्टूडेंट्स की लर्निंग के अंदर अब अपनी जो पेडागोजी है उसको चेंज करके हाइब्रिड पेडागोजी की तरफ जाना होगा। हमें लर्निंग के नए नए टूल्स को इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब ये रोड लर्निंग और ये मेमोराइजेशन इससे काम नहीं चलेगा। यहाँ मैं पेरेंट्स से भी ये गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि अब पहला जो एक रिवायती तरीका होता था कि हम कुछ लैंग्वेज में, कुछ मैथमेटिक्स में, कुछ साइंस में मेमोराइज करके पास होके गुजारा कर लेते थे। अब नए आने वाले दौर में ये मुमकिन नहीं होगा कि इसके बगैर गुजारा हो। अब बच्चों के हवाले से जो रिसर्च हो रही है, इन बच्चों को क्रिएटिविटी पहले भी कहा जाता था, लेकिन अब उसके बगैर बिल्कुल गुजारा मुमकिन नहीं है। क्रिएटिविटी बच्चों को सिखानी पड़ेगी, बच्चों को कम्युनिकेशन स्किल सिखानी पड़ेगी, बच्चों को साथ में जो है इमोशनल इंटेलिजेंस के हवाले से भी जो है वो देखना होगा। तो अब ट्रेनिंग के जो टॉपिक्स हैं, बच्चों की जो स्किल्स हैं, उसमें लाइफ स्किल्स बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर जाएगी। जिस तरह आपने क्लीननेस को देखा है, हैंड वॉशिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है, सोशल डिस्टेंसिंग पे बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है। ज़ाहिर है कि हमारे बच्चों में ये चीज़ें खुद ब खुद पैदा नहीं होंगी जब तक ये क्लासरूम के टॉपिक नहीं होंगे, जब तक साइंस के टॉपिक को इससे रिलेट नहीं किया जाएगा, जबकि हिस्ट्री के टॉपिक को जब तक पेंडेमिक के साथ रिलेट नहीं किया जाएगा, अवेयरनेस नहीं पैदा की जाएगी, प्रैक्टिसेस नहीं कराई जाएंगी। तो हमने इस सिलसिले के अंदर जो है उन एक्टिविटीज़ को डिज़ाइन करना शुरू कर दिया है कि जिन एक्टिविटीज़ को जब आप स्कूल में स्टार्ट होने के बाद बच्चों को करवाएंगे, तो उसके नतीजे में बच्चे जो हैं उन एक्टिविटीज़ के ज़रिए अपने अंदर ये स्किल पैदा कर सकेंगे कि वो साइंस को भी पढ़ेंगे, लेकिन साथ साथ अपनी हेल्थ का भी ख्याल कर सकेंगे, हिस्ट्री को भी पढ़ेंगे और अपनी हेल्थ के हवाले से अवेयरनेस भी उनके अंदर पैदा होगी। तो लिहाजा एक नई एक्टिविटीज़ को डेवलप करने की ज़रूरत है, नई हैबिट्स को डेवलप करने की ज़रूरत है, और ये हैबिट डेवलप करना ज़रा एक मुश्किल फेज़ है, लेकिन इसके लिए टीचर्स, इसके लिए प्रिंसिपल्स, इसके लिए आपकी टीम, इसके लिए और भी जो रिसर्च के इदारे हैं वो और पेरेंट्स मिलकर ही इस सारे काम को करेंगे। तो कोविड-19 के बाद अब लाइफ स्किल्स को डेवलप करना ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। सपोर्टिंग टीचर और स्टाफ में ये बात, अब जिस तरह मैंने आपसे जिक्र की कि अब आपके टीचर्स को आपको ये बताना पड़ेगा कि क्लासरूम के अंदर जो है वो बच्चों का साइज वो नहीं होगा, स्कूल का पूरा कैलेंडर ही तब्दील हो जाएगा। आपने देखा कि जिस तरह स्कूल स्टार्ट होने से पहले आप साल के 180 डेज को प्लान करते हैं और आप उन 180 डेज को जहन में रख के सारी एक्टिविटीज़ को लेके चलते थे। कुछ स्कूल 200 डेज को लेके चलते थे। अब आपके वो सारे के सारे प्लान धरे के धरे रह गए। अब वो प्लान इस तरह इस्तेमाल नहीं होंगे, कैलेंडर तब्दील हो जाएगा। और आज भी जो कैलेंडर आप बनाएंगे उसके बारे में इसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो कैलेंडर पूरे साल में इस्तेमाल हो सकेगा कि नहीं हो सकेगा। उसकी वजह यह है कि वो बच्चे या वो घराने जो इस कोविड-19 से मुतासिर हुए हैं या जो मुतासिर होंगे, अल्लाह ना करे, उनके लिए अब एक दिन 2 दिन की छुट्टी का मामला नहीं होगा। जिस फैमिलीज़ में ये प्रॉब्लम आया, उस फैमिली के अंदर जो है 14 डेज़ के लिए उनको क्वारंटाइन में जाना होगा, और जब क्वारंटाइन में जाना होगा तो उन बच्चों को उसी क्वारंटाइन के दौरान ही सीखना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि अब हमारा टीचर हमारे बच्चों के साथ जो उसका फ़िज़िकल इंटरेक्शन होता था, वो फ़िज़िकल इंटरेक्शन का मौका वैसे ही इस साल कम हो गया है, और उसके चांसेस आगे भी यही हैं कि वो फ़िज़िकल इंटरेक्शन का मौका हमें उस तरह अब नहीं मिल सकेगा। इसलिए हमें अपने टीचर्स को ये ट्रेन करना होगा कि अगर अब बच्चे एब्सेंट हो रहे हैं तो अब एब्सेंट होने की वजूहात पूछी जाएंगी। पहले भी हम वर्कशॉप के अंदर एक डाटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग वर्कशॉप का जिक्र करते थे, पहले भी करते थे, लेकिन उसकी इतनी अहमियत नहीं पहले समझी जा रही थी। लेकिन इस कोविड-19 के बाद अब डाटा की बुनियाद पे फैसला करने की अहमियत बढ़ जाएगी। अब आपको ये जानना पड़ेगा कि जहाँ आपका स्कूल है, उस कैचमेंट एरिया के अंदर जहाँ बच्चे आपके पास आते हैं, उन एरियाज़ में कौन-कौन से एरियाज़ हैं जो इफ़ेक्टेड हैं या नहीं हैं। अब आपको जानना पड़ेगा जो बच्चे आ रहे हैं इनकी फैमिली में कोई इफ़ेक्टेड है कि नहीं है, ताकि उस बच्चे से किसी दूसरे को और उससे किसी तीसरे को और फिर टीचर्स या प्रिंसिपल को ये वायरस न लगे। तो इस हवाले से चूँकि आपको बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होना पड़ेगा, तो टीचर्स को भी जो है वो कॉन्शियस होना पड़ेगा। तो लिहाजा इन चीज़ों के ऊपर ट्रेनिंग की बहुत शदीद ज़रूरत पड़ेगी। इसी तरह जिस तरह कहा, हमारे टीचर्स पहले अगर रिवायती अंदाज में पढ़ाते थे, क्लास को में लेसन प्लान्स भी ले लेते थे, सारे बच्चों को एक ही चीज़ डिस्कस करते थे। अब ज़ाहिर है बच्चे कुछ एब्सेंट होंगे, अगर सारे बच्चे एक ही दिन नहीं आएंगे और आप क्लास को डिवाइड करेंगे, जिसके चांसेस हो सकते हैं कि अगर आपकी क्लासरूम में जगह नहीं है और आज आप क्लास के 30 बच्चे आपकी क्लास में पढ़ते हैं, तो हो सकता है आज आप 15 को बुलाएं, 15 को आप कल बुलाएं। इसका मतलब है आप सारे बच्चों को आप इकट्ठे अगर नहीं बुला सकेंगे तो उसके लिए आपकी टीचिंग का तरीक़ेकार सारा तब्दील हो जाएगा। करिकुलम जो आपने साल का बनाया था वो करिकुलम भी तब्दील होगा, वो करिकुलम रिड्यूस भी होगा, उसको डिलीवर करने का जो तरीक़ेकार है वो भी तब्दील होगा। तो हमें अपने इन टीचर्स को, ये जो नई सूरत हाल पैदा हुई है, जो हो चुकी है,
اس کے حوالے سے اپنے ٹریننگ کے ٹاپکس کو، کلاس روم مینجمنٹ کے ٹاپک کو، لیسن پلان کے ٹاپک کو، لرننگ آؤٹ کم کو کیسے کمپلیٹ کرنا ہے اس کے ٹاپک کو، ریموٹ لرننگ کیسے کرنی ہے اس کو بھی سمجھنا ہوگا، کلاس روم کے اندر لرننگ کیسے کرنی ہے جس میں انٹریکشن زیادہ نہ ہو اس کو بھی دیکھنا ہوگا، سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ کیسے ہوگا اس کو بھی دیکھنا ہوگا، اور یقیناً ان ساری چیزوں پہ ایک ریسرچ بیس مٹیریل تیار کرنے کی بھی ضرورت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس پہ ورک شاپ کروانے کی بھی ضرورت ہے۔ الحمدللہ اس پہ کام ہو رہا ہے اور اس کے اوپر بھی آپ کو سپورٹ دی جائے گی، لیکن جس طرح میں نے آپ کو یہ 4 پرائرٹیز آپ کے سامنے لکھی نظر آ رہی ہیں، یہ 4 پرائرٹیز کو ہمیں ذہن میں رکھنا ہوگا کہ اب اسکول کو ہمیں اس طریقے سے مینیج کرنا ہے۔ یقیناً جب آپ اسکول کو ڈس انفیکٹ کرنے کی بات کریں گے تو ڈس انفیکٹ کرنے کا طریقہ کار بھی آپ کو جاننا ہوگا، اور جب آپ ڈس انفیکٹ کرنے کی بات کریں گے تو یہ آپ کی فائنینشیل کاسٹ میں اضافہ بھی کرے گا۔ اس کرائسس کے اندر آپ پیرنٹس سے فیس زیادہ بڑھانے کے حوالے سے بھی بات نہیں کر سکیں گے، اس لیے جو یہ فائنینشیل فاؤنڈیشن ہے اس میں اب آپ کو اسکول کے لینڈ لارڈ سے، اسکول اس کے علاوہ جو دیگر آپ کے وینڈرس ہیں اس سے دوبارہ آپ کو نیگوشیٹ کرنا پڑے گا، پرائسز کو نیچے لے کے جانا پڑے گا، بجائے اس کے کہ ہم برڈن کسی ایک پہ ڈال دیں کہ وہ فیس بڑھائیں، اب ہمیں وینڈر سے بھی نیگوشیٹ کرنا ہوگا، لینڈ لارڈوں سے بھی جو ہوں گے ان سے بھی نیگوشیٹ کرنا ہوگا، پرائسز کو نیچے لے کر آنا ہوگا تاکہ اسکول فائنینشلی جو ہے اس کو مینیج کرنے کے قابل رہیں اور اپنے ٹیچرز کو بھی وقت پر سیلری دینے کی پوزیشن میں ہوں۔ تو اس طرح ایک طریقے سے یہ فائنینشیل جو کرائسس ہے اس کو بھی ہمیں انشاءاللہ مینیج کرنا ہے، اپنے اسٹاف کو جو ٹرین کرنا ہے اس کو بھی ہم نے انشاءاللہ مینیج کرنا ہے، بچوں کی جو لرننگ انکریز کرنی ہے اس کو بھی ہم نے انشاءاللہ مینیج کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو جو ہے اس کو بھی ہم نے مینیج کرنا ہے۔ تو یہ وہ 4 پرائرٹیز ہیں جس کو ہم نے لے کے چلنا ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو ایک اور کانسیپٹ کی طرف لے کر آتا ہوں جو بہت امپورٹنٹ ہے۔ یہ اگر آپ سلائیڈ دیکھ رہے ہوں تو اس سلائیڈ کے اندر جو ہے لکھا ہوا ہے کور ایڈجسٹنٹ اینڈ ٹرانسفارمیشنل۔ دیکھیے اس وقت صورتحال یہ ہے کہ اس پوری کرائسس کے نتیجے میں کچھ آرگنائزیشن ایسی ہیں، میں اس وقت اسکول کے پرنسپل سے ایڈریس کر رہا ہوں کہ کچھ آرگنائزیشن اسکولس کی ایسی ہیں جو اپنی سروائیول کے بارے میں سوچ رہی ہوں گی۔ سروائیول سے مراد یہ ہے کہ وہ اپنے کور کی طرف ہوں گی، اور کور کا مطلب یہ ہے کہ جس حالت میں وہ کووڈ-19 سے پہلے تھے ہم اسی کووڈ-19 کے بعد اسی صورتحال کے اندر آ جائیں۔ مثلا ایک اسکول کے اندر جتنے نمبر آف اسٹوڈنٹس تھے وہ سارے نمبر آف اسٹوڈنٹس دوبارہ ریٹین ہو جائیں، اسکول پہلے اسی کنڈیشن میں آ جائے اور ہم اپنے اس کہہ لیجئے کہ ادارے کو بچا سکیں، یہ ہمارا پرائمری فوکس ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب کوئی کرائسس آتا ہے تو اس کرائسس کے اندر بہت ساری اپرچونیٹیز بھی پیدا ہوتی ہیں۔ جب اپرچونیٹیز پیدا ہوتی ہیں تو کچھ چیزیں جو آپ کی اسٹرینتھ ہوتی ہے وہ دوسرے کی ویکنیس ہوتی ہے، اور جو دوسرے کی ویکنیس ہوتی ہے وہ آپ کی اسٹرینتھ ہوتی ہے۔ اگر ہم دوسروں کی اسٹرینتھ کو اور اپنے ویکنیسز کو سامنے رکھتے ہوئے، اور جن چیزوں میں ہماری اسٹرینتھ ہے اور دوسرے کی ویکنیس اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم ایڈجسٹنٹ کی طرف جائیں، اور ایڈجسٹنٹ کی طرف کا مطلب یہ ہے کہ ہم کچھ نیو کمپنیز کی طرف جائیں، کچھ نئے وینچرز کی طرف جائیں، کچھ نئے پارٹنرشپ کی طرف جائیں۔ جس طرح میں نے آپ کو پرتگال کے بارے میں کہا کہ جب یہ کرائسس پیدا ہوا تو پرتگال نے پوسٹ آفس والوں کے ساتھ ایک پارٹنرشپ کی، اور پوسٹ آفس والوں کو یہ ذریعہ بنایا کہ وہ بچوں کے گھروں کو ورڈ شیٹ کو پہنچا سکیں۔ ظاہر ہے یہ کام اسکول براہ راست خود نہیں کر سکتا تھا، لہذا اس پوری میں اپنے کور کو سیکیور کرنا وہ بھی امپورٹنٹ ہے، اور کور کے ساتھ ساتھ جو ایڈجسٹنٹ کا مطلب ہے کہ ہمارے لیے جو نئی اپرچونیٹیز پیدا ہو رہی ہے اس میں ہمیں آپس میں کولیبریٹ کر کے پارٹنرشپ کرنے کی ضرورت ہے۔ کچھ ادارے ایسے بھی ہوں گے جو اس پورے کرائسس کے اندر ٹرانسفارمیشن کی طرف جائیں گے، اور ٹرانسفارمیشن کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کرائسس کے نتیجے میں کچھ نئی اپرچونیٹیز کو ایکسپلور کریں گے اور لرننگ کے حوالے سے ایکسپلور کریں گے اور اس کے اندر بڑا بریک تھرو کریں گے۔ میں اس بات کو سمجھانے کے لیے آپ کو یہاں پر یہ پکچر دکھاتا ہوں۔ دیکھیے یہ ایک ایئر لائن ہے، اس ایئر لائن کا نام فلائی بی ہے۔ یہ 2009 کی بات ہے جب میں جرمنی سے ناروے کی طرف سفر کر رہا تھا تو میں نے اس ایئر لائن پہ بیٹھا تھا۔ اس کووڈ-19 کے دوران میں جب میں دنیا کی ایئر لائن انڈسٹری کو اسٹڈی کر رہا تھا تو مجھے یہ سن کر بہت حیرت ہوئی کہ فلائی بی نامی ایئر لائن جس کے پاس جو برٹش ایئر لائن ہے جس کے پاس پچھلے سال 1.5 لاکھ کے قریب کسٹمر تھے، اور یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اس سال ان کے کسٹمرز کی تعداد 5 لاکھ کے قریب ہو جائے گی، لیکن نتیجہ کیا ہوا؟ مارچ کے مہینے میں یہ ایئر لائن جو ہے وہ کولیپس ہو گئی، اور کولیپس ہونے کے نتیجے میں اس کے 2500 امپلائیز جو ہیں وہ ایک طریقے سے فارغ ہو گئے۔ یہ ایئر لائن جو کولیپس ہوئی اس کے ساتھ ساتھ میں یہاں پہ ایک اور ایئر لائن آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ بھی ایک بہت مشہور ایئر لائن ہے، 35 ایئرز اولڈ ایئر لائن ہے، ورجن اٹلانٹک کے نام سے ہے، برٹش ایئر لائن۔ یہ جو ایئر لائن ہے اس ایئر لائن کا جو اونر ہے رچرڈ،
ये ओनर 2007 में दुनिया के 100 इन्फ्लुएंशियल लोगों में शुमार होता था। इस वक्त भी दुनिया के 500 अमीर तरीन लोगों में 324 पे इसका नंबर आता है। लेकिन इस लॉकडाउन ने इसको भी दिवालिया कर दिया है और इसने इस एयरलाइन के हवाले से पिछले 2 हफ्ते के दौरान अगर आप देखें तो इसको 2 हफ्ते की अपने एम्प्लॉइज को सैलरी देने के लिए 4 बिलियन पाउंड से ज्यादा रकम की जरूरत थी और उसने अपने एम्प्लॉइज की इस नीड को पूरी करने के लिए अपना एक आयरलैंड जो उसने खरीदा हुआ था उसको वो आयरलैंड बेचना पड़ गया। 8,500 एम्प्लॉइज इस इदारे में काम करते हैं। इस इदारे का ओनर जो है जिसके 35 कंट्रीज के अंदर बिजनेसेस है, 8,500 तो सिर्फ वर्जिन अटलांटिक में काम करते हैं, जबकि इसके पास 70,000 के करीब एम्प्लॉइज दीगर बिजनेसेस में। उसने भी इस क्राइसिस के अंदर जो है, जो दुनिया के बिलियनियर्स में शुमार होता है, बरतानिया की गवर्नमेंट से हेल्प मांगी है और इनिशियली $500 मिलियन की मांगी है। वो समझता है कि अगर ये नहीं मिल सका तो इसके लिए इस एयरलाइन को चलाना मुमकिन नहीं होगा। बरतानिया की गवर्नमेंट ने गो के इसको ये लोन देने से भी इनकार किया हुआ है। तो बताने का मकसद ये है कि ये उसने सोचा भी नहीं होगा, बिजनेस टाइकून था, लेकिन इस क्राइसिस के अंदर उसको अपना कोर बचाना भी मुमकिन नहीं हो रहा और जो एयरलाइन बंद हो गई है उसमें भी उसका एक मेजर शेयर था। लेकिन यहाँ पे जहन में ये रहना चाहिए कि इस क्राइसिस के अंदर अगर हम थोड़े विजिलेंट रहें और उसके अंदर अगर हमारे अंदर वो 4 क्वालिटी जिसका जिक्र मैं अभी आगे जाके करूंगा जो लीडरशिप के अंदर होनी चाहिए, अगर वो अपने अंदर हम पैदा कर लें तो उसके नतीजे में क्राइसिस जो है वो अपॉर्चुनिटीज में भी जो है वो बदल जाती है। ये वो एयरलाइन का मालिक है जो इस पूरे क्राइसिस में, जिस पर तनकीद भी हो रही है कि इतना बड़ा बिलियनियर है, दुनिया के अमीर तरीन लोगों में शुमार होता है, फिर भी इसको एड मांगने की जरूरत पेश आ रही है और ये इसलिए आ रही है कि ये अपने कैश फ्लो को मैनेज नहीं कर पा रहा। जहां एक तरफ ये सूरत हाल है, वहीं आपके लिए एक और अहम बात भी है कि जिस तरह आज हम कोरोना वायरस को फेस कर रहे हैं, आज से 17 साल पहले दुनिया एक और वायरस को फेस कर रही थी। उस वायरस का नाम जो है वो सार्स है। ये 26 कंट्रीज इस वायरस से मुतासर हुई थी। इसके नतीजे में भी चाइना में 1 महीने के लिए स्कूल बंद हुआ था। लेकिन देखिए आप, यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट लेसन है हमारे लिए, वो इम्पोर्टेंट लेसन ये है कि एक तरफ हम अपने कोर को बचाने की बात कर रहे हैं और उस कोर में हम अपने स्टाफ को रिटेन करना चाहते हैं, अपने पेरेंट्स को रिटेन करना चाहते हैं, अपने प्रिंसिपल्स को रिटेन करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि हम उसी हालत में रहें। तो कुछ लोगों की सर्वाइवल का मसला है, वो अपनी उस हालत को कायम नहीं रख पा रहे। लेकिन जिन लीडरशिप ने अपने अंदर कुछ ऐसी क्वालिटीज पैदा की है जिसका जिक्र हम अभी आगे जाके करेंगे, वो 4 क्वालिटीज का, जिन्होंने इस पूरे क्राइसिस से 4 लेसन लर्न किए हैं, उन्होंने क्राइसिस को अपॉर्चुनिटी में बदल दिया। और उसकी मैं एक मिसाल आपको ये दूं कि जब 2003 में सार्स का क्राइसिस आया तो इसी तरह एक कंपनी जिसको बने हुए सिर्फ 3 साल हुए थे और उस कंपनी के अंदर 400 एम्प्लॉय थे, उस कंपनी के 400 एम्प्लॉय जिस तरह आज कोरोना में क्वारंटाइन हो रहे हैं, उस वक्त क्वारंटाइन हो गए थे। उस पूरे क्वारंटाइन के दौरान में उस पूरी कंपनी ने फ्लोरिश करना शुरू किया। जिस वक्त उसकी सर्वाइवल मुमकिन नहीं हो रही थी, उसी वक्त उसने कुछ इनोवेटिव आइडियाज के साथ और ट्रांसफॉर्मेशनल स्टेज पर वो गए और लीडरशिप ने उस क्राइसिस ही से अपॉर्चुनिटी हासिल की। तो जहां एक तरफ दुनिया के बिलियनियर हुकूमतों से इमदाद मांग रहे हैं, तो वहीं आज की सूरत हाल ये है कि दुनिया का एक और बिलियनियर भी है जिसने अफ्रीका के 54 कंट्रीज को अकेले 1.5 मिलियन जो है वो टेस्टिंग किट्स जो है उसने दी हैं, 6 मिलियन उसने मास्क दिए हैं और 60,000 के करीब उसने प्रोटेक्टेड किट्स दिए हैं। और ये वो फर्द है जो ये कहता है, जिसकी कंपनी का चीफ एग्जीक्यूटिव ये कहता है कि ये कंपनी सार्स के क्राइसिस के नतीजे में बड़ी कंपनी हुई है, उससे पहले तो इसकी सर्वाइवल भी मुमकिन नहीं हो रहा था इस पूरी सूरत हाल के अंदर। इस क्राइसिस से इन्होंने जो बनाया और जिस कंपनी का मैं जिक्र कर रहा हूँ, ये वो कंपनी है जिसका ओनर कल तक एक फ्लैट पर रहता था और आज दुनिया के 20 अमीर तरीन लोगों में 17 नंबर पे शुमार होता है। और मेरी मुराद इससे ये 2003 की कंपनी अली बाबा है जो सार्स के एपिडेमिक के नतीजे में बहुत बड़े क्राइसिस का शिकार हुई और इसी क्राइसिस ने लीडरशिप को जो है आज $470 बिलियन की कंपनी बना दिया। और इस कोरोना वायरस के दौरान में इसके चीफ एग्जीक्यूटिव ने ये पूरी केस स्टडी पेश की कि ये सब कुछ कैसे हुआ।
तो हमारे लिए सिर्फ मायूसी की चीज़ नहीं है, यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ के हवाले से भी सोचने की ज़रूरत है, और वो अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। अगर मैं मुख्तसर से ये स्टोरी बनाऊँ कि ये कैसे हो गया और ये कैसे मुमकिन हुआ और क्या लेसन इससे लर्न करना चाहिए, तो इस लेसन को लर्न करने के हवाले से आप ये 4 चीज़ें देखिए। ये जैक मा है जो alibaba.com का ओनर है, ये इसी क्राइसिस से बनने वाली कंपनी है। और इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये शख्स अंग्रेज़ी का एक टीचर था, और आज अंग्रेज़ी के इस टीचर के साथ साथ ये दुनिया के 20 अमीर तरीन लोगों में भी शुमार होता है। और इस कोरोना वायरस के दौरान में इसने हुकूमतों से इमदाद मांगने के बजाय 54 कंट्रीज़ के अंदर मेडिकल इक्विपमेंट जो है वो इसने भेजना शुरू किए। इसमें क्राइसिस से क्या अपॉर्चुनिटी हासिल की, इसके लिए ये 4 लेसन हमने अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। ये कहते हैं कि हमने इस क्राइसिस के अंदर 4 लेसन क्या सीखे। पहला लेसन सीखा हमने, कीप योर टीम सेफ। दूसरा लेसन हमने क्या सीखा, तो दोनों स्लाइड रखें साथ साथ। कीप योर लेसन, हाँ 1 स्लाइड एंड ऑडियो बस, ठीक। कीप योर लेसन सेफ, ये पहला लेसन था। दूसरा था लेसन 2 मैक्सिमाइजिंग, जो मैक्सिमाइजिंग जो है इसके अंदर, बल्कि मैं एक जो 4 लेसन उसमें सीखे, मैं उसको जरा 1 बाय 1 एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहला लेसन जो इन्होंने 5 लेसन में सीखा वो ये था कि हमें अपने एम्प्लॉइज को सेफ रखना है। जो दूसरा लेसन इन्होंने इसके साथ लर्न किया वो ये किया कि हमें अपने एम्प्लॉय को सेफ रहने के साथ साथ हमने डिसीजन मेकिंग करनी है। सख्त तरीन फैसले हमें करने पड़ते हैं, तो वो सख्त तरीन फैसले हमें करने पड़ेंगे। तीसरा लेसन इन्होंने ये लर्न किया कि हमने अपने टीम वर्क को जो है वो बचा के रखना है। और चौथी चीज़ जो इसमें सीखी गई वो ये सीखी गई कि हमने जो है वो रियलिटी को जो है वो रियलिटी भी सामने स्लाइड्स जी। इन्होंने जो 4 चीज़ों का 4 लेसन की मैंने बात की, पहली चीज़ उन्होंने ये बताया कि जिस वक्त ये क्राइसिस आया, हम ग्वांजू में एक सेमिनार में शिरकत के लिए गए हुए थे, और वहाँ हमारा एक एम्प्लॉय जो है वो सार्स का शिकार हो गया। जैसे ही वो उसका शिकार हुआ, ये खबर मिली, तो जिस तरह की किसी को कोरोना वायरस होता है और उसकी कोई खबर मिलती है तो पुलिस उसके पास आ जाती है, उस घर को घेर लिया जाता है। तो बिल्कुल इसी तरह उन्होंने कहा कि हमारे उस हादसे के नतीजे में भी जो है वो इसी तरीके से हुआ। इसके बाद उन्होंने ये डिसाइड किया कि हमारे 400 एम्प्लॉयज़ को क्वारंटाइन में डाल दिया जाए। उस मौके पर चीफ एग्जीक्यूटिव ये कहता है कि जो कंपनी का लीडर था उसने उस क्राइसिस के अंदर जो है वो ये किया कि सबसे पहले तो जब हम क्वारंटाइन में गए तो उसने, उस ज़माने में बहुत हैवी कंप्यूटर होते थे, वो कंप्यूटर हम घसीट के अपने घरों पे ले गए। उस वक्त इनका एक बिजनेस मॉडल था जो B2B बिजनेस मॉडल कहलाता था, और उसके नतीजे में इन्होंने ये किया कि अपने घरों से ही जो है वो उन्होंने सारे ऑपरेशन को शुरू कर दिया। वो ये कहता है कि उस काम के अंदर उनके दादा दादी माँ बाप सारे के सारे इस्तेमाल हो गए। जैसे ही कोई कस्टमर हमें फ़ोन करता तो हम लैंडलाइन पे फ़ोन लेते, और हमारे दादा भी अगर फ़ोन उठाते तो हेलो अलीबाबा कह के फ़ोन उठाते, और उस कस्टमर को ये नहीं पता चलता कि ये अपने घरों में है। तो वो सारे के सारे एम्प्लॉयज़ जो हैं अपने अपने घरों में रहे, लीडरशिप उनको जो है वो उनसे कम्युनिकेट करते रही, उनसे राब्ते में रही, आइडियाज़ से ब्रेन स्टॉर्मिंग होती रही, और उसके नतीजे में उस टीम को उसने मुत्तहिद रखा। और उस टीम को मुत्तहिद रखने के नतीजे में उन्होंने उस वक्त एक फ़ैसला किया। उन्होंने एक फ़ैसला किया कि हम एक वेबसाइट बनाते हैं, अपने इस बिज़नेस मॉडल को चेंज करते हैं। उसके बाद वो C2C बिज़नेस मॉडल पे गए, उन्होंने एक वेबसाइट बनाई, और उस वेबसाइट ने ही इस पूरी कंपनी की तकदीर को बदल दिया। 10 मई 2003 को इस क्राइसिस के दौरान में ये वेबसाइट लॉन्च हुई। इस वेबसाइट के लॉन्च होते ही जो है वो इस कंपनी की किस्मत तब्दील हो गई, और ये कंपनी जो है एक और नए बिजनेस में एंटर हो गई, डायरेक्ट कंज्यूमर के पास चली गई। और कहते हैं कि इस क्राइसिस के नतीजे में हमने इसको किया। क्राइसिस में अपॉर्चुनिटीज़ के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट चीज़ समझने की है कि फिर लेसन लर्न ये है कि पहले अपने एम्प्लॉइज़ को सेव करना है। जो दूसरा लेसन इसके अंदर है वो टीम वर्क का है। तीसरा लेसन इसके अंदर ये है कि हमने नई अपॉर्चुनिटीज़ को तलाश करना है, और एक लेसन इसके अंदर ये भी है कि हमने डिसीजन मेकिंग करनी है। देखिए, डिसीजन मेकिंग के हवाले से उन्होंने कहा कि हद्दुल इम्कान कोशिश ये होनी चाहिए कि इस पूरे क्राइसिस के अंदर हमें अपने एम्प्लॉय को फारिग नहीं करना चाहिए, हमें अपने एम्प्लॉयज़ को रिटेन करना चाहिए। लेकिन अगर आपको ये लग रहा हो कि एम्प्लॉय रिटेन करने के नतीजे में कंपनी ही ख़त्म हो जाएगी, तो फिर आपको कंपनी बचानी पड़ेगी, और अपने एम्प्लॉय को बहुत रिस्पेक्टेबल तरीके से उनकी चीज़ें देने के बाद आपको उन्हें ये यकीन दिलाना होगा कि आप जो है अपने आप को संभालने की कोशिश में हैं। जब आप अपने आप को संभाल लेंगे तो आप वापस उनको रिटेन कर लेंगे। मैं नहीं कहता कि ये सिर्फ स्कूल के लिए, बल्कि वो तमाम बिजनेस जो मुतासर हो रहे हैं मैं उनकी बात करता हूँ। स्कूल भी अगर किसी क्राइसिस में है तो ज़ाहिर है उन्हें कुछ बोल्ड डिसीजंस स्कूल को बचाने के लिए करने होंगे। तो एक वो फैसले हैं
जो बोल्ड डिसीजन होते हैं स्कूल को बचाने के लिए करने पड़ते हैं, तो लीडरशिप को जहां एक तरफ टीम को मुत्तहिद रखना है, लीडरशिप को जहां इस वक्त नए इनोवेटिव आइडियाज़ की तरफ सोच के कोर से एडजस्टेंट की तरफ जाना है, एडजस्टेंट से ट्रांसफॉर्मेशनल की तरफ जाना है और इस क्राइसिस से अपॉर्चुनिटीज़ निकालनी है, और वहीं जो है वो उन्होंने अपने एम्प्लॉइज़ को जो है उनको भी रिटेन करके उनके लिए भी कोशिश करनी है। तो ये जो क्राइसिस है, इस क्राइसिस के अंदर हमें जो है इस लेसन को भी सीखने का मौका मिल रहा है। अब मैं यहाँ पे इस प्रोग्राम में 4 फेजेस का जिक्र करूंगा जो स्कूल ओनर को समझना जरूरी है। देखिए, स्कूल के अब 4 फेजेस को समझिए और चारों फेजेस की प्लानिंग को अब करने की जरूरत है। वो 4 फेजेस क्या है? एक फेज वो है जो हम इस लॉकडाउन के नतीजे में हैं और अभी स्कूल स्टार्ट नहीं हुआ, ये जानना कि इस वक्त हमें वो 4 प्रायोरिटीज जो हम तय कर रहे हैं उसके लिए क्या प्लानिंग करने की जरूरत है, वो फेज 1 में सोचने की जरूरत है, जिसमें सेफ्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फेज 2 वो होगा जब स्कूल स्टार्ट होगा और पहला वीक जिसमें खासी अफरा तफरी होगी, उस पहले वीक में क्या करना है, दूसरी प्लानिंग हमें ये करनी है। और तीसरी प्लानिंग हमें ये करनी है कि इस कोविड-19 की सूरत हाल हमें नहीं पता कि कब तक ये रहेगी, तो हमें पूरे साल अब स्कूल को कैसे लेके चलना है, ये फेज 3 है। और फेज 4 ये है कि साल के एंड को कैसे लेके चलना है। कोरोना से पहले ये 4 फेजेस बिल्कुल और तरीके से थे और कोरोना के बाद ये 4 फेजेस बिल्कुल और तरीके से हैं। कोरोना से पहले की प्रायोरिटीज और थी, कोरोना के बाद की प्रायोरिटीज और हैं। कोरोना से पहले फर्स्ट वीक को मैनेज करने के चैलेंजेस और थे और कोरोना के बाद उसको मैनेज करने के चैलेंजेस और हैं। जिस तरह मैंने आपसे पहले जिक्र किया है कि पहले टाइम टेबल के चैलेंजेस और थे, पहले सिलेबस के कंप्लीशन के चैलेंजेस और थे, अब वो चैलेंजेस और हैं। इसलिए अब आपको अपने स्कूल जब स्टार्ट आप करने जाएंगे तो उससे पहले आप एक स्कूल स्टार्ट होने से पहले का फेज है, उसमें क्या करना है उसको डिटेल से हमने समझना है, जिसके ऊपर मैंने खासी गुफ्तगू पहले कर भी ली है। दूसरे वो चैलेंजेस हैं जो फर्स्ट वीक में फेस करना है, उसको हमने समझना है। और तीसरा वो चीज़ है जो हमने पूरे साल इस कोविड-19 की सूरत हाल, चाहे महीने रहे, चाहे 2 महीने रहे, चाहे 4 महीने रहे, हमें अपने बच्चों को इस तरह के क्राइसिस में ही सर्वाइव करना सिखाना है, अपने टीचर्स को इसी तरह के क्राइसिस ही में सर्वाइव करना सिखाना है। तो उसके लिए पूरे साल क्या करना होगा, ये चौथा फेज है जिसके ऊपर हम अलग से पूरी एक वर्कशॉप जो है वो करेंगे। और अब हम जब स्कूल क्लोज करेंगे तो हमने अपने स्कूल के जो लर्निंग आउटकम तय किए थे, उन लर्निंग आउटकम में बहुत से बच्चे जो फिजिकली आए थे, बहुत से बच्चे जो रिमोट पढ़ रहे थे, अब हमें उन्हें लर्निंग आउटकम को अचीव करना है। उस लर्निंग आउटकम को अचीव करने के लिए टेक्नोलॉजी से भी हेल्प लेनी है, रिमोट लर्निंग से भी हेल्प लेनी है, डिस्टेंस लर्निंग से भी हेल्प लेनी है और फिजिकल इंटरेक्शन से भी हेल्प लेनी है। कैसे लेनी है, इसके हवाले से हमें बहुत ज़्यादा प्लानिंग करने की ज़रूरत है। तो ये 4 फेजेस की प्लानिंग के साथ 4 लेसन को भी मैंने डिस्कस कर लिया, 3 स्फीयर भी मैंने डिस्कस किया आपसे कि कोर स्फीयर है, फिर दूसरा मैंने एडजस्टमेंट की बात की और तीसरा मैंने आपसे ट्रांसफॉर्मेशनल की बात की। यहाँ मैं कुछ चीज़ें ज़रा आपको कोरोना के हवाले से गाइड कर दूँ ताकि हम मेंटली कुछ और चीज़ों से भी प्रिपेयर रहें। देखिए, ये एक आपके सामने मैप नज़र आ रहा है। ये मैप 1918 से 20 तक का है और आपने टीवी पे प्रोग्राम में ये सुना होगा कि उस वक्त दुनिया में आज से 100 साल पहले एक और फ्लू आया था जिसको स्पेनिश फ्लू कहा जाता है। स्पेनिश फ्लू के बारे में कहा जाता है, ये मैप में आप देख रहे हैं, ये भी पूरी दुनिया में फैला था और स्पेनिश फ्लू से कहा जाता है कि 5 करोड़ लोगों की अमवात हुई थी। और जहां तक स्पेनिश फ्लू से मुतासिर होने वाले लोगों की तादाद थी, वो उस वक्त दुनिया की पॉपुलेशन का 1/3 था। तकरीबन 50 करोड़ लोग जो थे वो 1920 में स्पेनिश फ्लू से मुतासिर हुए थे। इसका जिक्र मैं क्यों कर रहा हूं इस वक्त, ये मैं अगली स्लाइड में बताता हूं आपको। स्पेनिश फ्लू जिसके बारे में बताया कि इतने ज्यादा लोग मुतासिर हुए थे, ये जो मैप मैं अगला आपको दिखा रहा हूं, ये मैप में लिखा हुआ है 3 करोड़ लोग जो है वो डेथ का जिक्र किया गया है। ये मैप दरअसल जो है एक सेमिनार हुआ था जो 2018 में हुआ था और इस 2018 में जो ये सेमिनार हुआ था, इस सेमिनार को एक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने एपिडेमिक के हवाले से ऑर्गेनाइज किया था और इसमें बिल गेट ने यह कहा था कि अनकरीब अगले 10 सालों की बात की थी, एक फ्लू आएगा जो दुनिया में 30 मिलियन पीपल को 6 महीने के अंदर मुतासिर करेगा और उसी की बुनियाद पर ग्राफ बनाया गया। ये कैसे फोरकास्ट किया गया, क्यों किया गया, मैं इस डिबेट पे नहीं जा रहा, लेकिन 1 साल पहले जब ये डिस्कशन हुई कि ये आएगा और ये फ्लू आया, और फ्लू हमने माजी में देखा, स्पेनिश फ्लू भी आया, सार्स भी आया, तो हमें फ्यूचर में नहीं मालूम ये फ्लू कब तक रहेगा, कब तक नहीं रहेगा,
اور ہمیں نہیں معلوم کہ اس سے اثرات کتنے ہوں گے کتنے، لیکن ہمیں اب انہی سچویشن میں جینا جو ہے وہ سیکھنا ہے، انہی سچویشن میں ہم نے لرننگ اپنے بچوں کو جو ہے وہ سکھانی ہے، اسی میں لے کے چلنا ہے۔ اور آپ نے دیکھا اتنا بڑا اسپینش فلو کا حادثہ ہونے کے بعد دنیا آگے کی طرف گئی، دنیا پیچھے کی طرف نہیں گئی۔ جب وہ کرائسس ختم ہوا تو کہا جاتا ہے کہ ٹوڈے از ہارڈ، آج تو بہت مشکل ہے، ٹمارو جو ہے وہ ورس ہو سکتا ہے، لیکن ڈے آفٹر ٹمارو اگر آج سے ہم کوشش کریں تو وہ ہمارا زیادہ بہتر یا سنشائن کی طرف جا سکتا ہے۔ تو اس طرح کی پریڈکشن جو کہ پہلے کی جا رہی تھی ہوا، اور اس کے نتیجے میں یہ ساری صورتحال بھی پیدا ہوئی۔ لہذا اس اسپینش فلو، یہ جو فلو ہے ہمارا اس وقت، چونکہ ماضی کے فلو کا میں نے ذکر اس لیے کیا کہ چونکہ پچھلے 100 سال کے اندر ایسی چیزیں ہوتی رہی ہیں، اس لیے بجائے اس کے کہ ہم اس انتظار میں رہیں کہ اب دوبارہ حالات پہلے کی طرح بالکل نارمل ہو جائیں گے اور نارمل ہونے کے بعد سب کچھ اسی طرح نارمل وے میں چلنا شروع ہو جائے گی، تو ہم ایک بات کو یہ سمجھ لیں کہ ٹیکنالوجی کی وجہ سے پہلے بھی دنیا تبدیل ہو رہی تھی، ایجوکیشن سیکٹر پہلے بھی تبدیل ہو رہا تھا۔ جو آج سے 20 سال پہلے اسکول جیسے چلایا کرتے تھے ویسے ہی ٹریڈیشنل طریقے سے اگر وہ آج بھی چلا رہے ہوتے تو یقیناً اس اسکول کی سروائیول ممکن نہیں تھی۔ تو وقت کے ساتھ ساتھ جہاں آپ اپنے اندر چینجز لے کر آئے ہیں تو اب ہم نے اسی کرونا وائرس پر رہتے ہوئے اس ساری صورتحال کو فیس کر کے آگے بڑھنا ہے۔ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ایجوکیشن سسٹم کے لیے کرونا وائرس کے نتیجے میں خیر زیادہ ہوگی۔ اس کے نتیجے میں ہماری ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ زیادہ امپروو ہوگا، ہمارے بچوں کی لرننگ زیادہ ہوگی، ہمارے پیرنٹس پہلے سے زیادہ جو ہے وہ کوآپریٹو ہوں گے، ہمارے ٹیچرز بھی پہلے سے زیادہ کوآپریٹو ہوں گے۔ تو میں اس پروگرام میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں اس رپورٹ کو پڑھنے کے بعد، حالات کو دیکھنے کے بعد، کہ ہمارے لیے اس کرونا وائرس کے بعد اپرچونٹیز بڑھیں گی اور ہمارے لیے ایجوکیشن سسٹم کو امپروو کرنا پہلے کے مقابلے میں آسان ہوگا۔ اور اس کی وجہ کیا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیے، اس سے پہلے میں آپ کو پرنسپل کنونشن میں یہ بات شیئر کر چکا ہوں پہلے بھی، پرنسپل کنونشن میں، کہ اسکول جب اسٹارٹ ہوتا ہے تو ایک بچہ جب کلاس پری نرسری سے اور کلاس میٹرک تک، ویڈیو فل کر دیں، ویڈیو فل کر دیں، ہاں، کلاس پری نرسری سے لے کے کلاس میٹرک تک ایک بچہ جب اسکول میں آ کے اسٹڈی کرتا ہے تو وہ بچہ اپنی لائف کا 10% ٹائم اسکول میں گزارتا ہے، 90% ٹائم کی پلاننگ پیرنٹس کرتے ہیں۔ یہ بات میں پیرنٹس ورک شاپ میں پیرنٹس کو پہلے بتاتا ہوں۔ اس کرائسس کے نتیجے میں صورتحال یہ ہے کہ اب وہ ٹائم 10% سے بھی کم ہو جائے گا، اور اس کرائسس کے اندر اتنی انسرٹینٹی ہے کہ اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ دوبارہ کب آئے گا، پہلے سے زیادہ آئے گا یا پہلے سے کم آئے گا، یہ ایک الگ پوری ڈیبیٹ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم نے ٹیکنالوجی کی موجودگی میں بھی اور ان حالات کے اندر بھی اپنے بچوں کو فیوچر کے لیے تیار کرنا ہے، جس فیوچر کے بارے میں آپ سے بتا چکا ہوں کہ سائنٹسٹ یہ کہتے ہیں، ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ 2030 میں 65% 85% جابس ایسی ہوں گی جس کے بارے میں ہم جانتے بھی نہیں ہیں۔ ایک نئی صورتحال جو ہے وہ پیدا ہوگی۔ تو ہمیں جو اپرچونٹی نظر آتی ہے وہ یہ نظر آتی ہے کہ کانٹینٹ کی اویلیبلٹی اب اتنا مسئلہ نہیں ہے۔ دنیا کی وہ بڑی بڑی یونیورسٹیز جو 20,000 ڈالر میں اپنے کورسز کرایا کرتی تھی، اب وہ اپنے کورسز کو فری آن لائن بھی چیزیں دے دیتی ہیں جو لوگوں کے پاس اویلیبل ہو جاتی ہیں۔ تو ہمیں اب جس چیز کو سیکھنے کی ضرورت ہے کہ پہلے میمورائزیشن تھا، پہلے روڈ لرننگ تھا، اب ہمیں اسکل بیس ایجوکیشن کی طرف جانا ہوگا۔ ہمیں اسکل بیس ایجوکیشن کے نتیجے میں بچوں میں مہارتیں پیدا کرنی ہوں گی، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں ٹیچرز میں بھی مہارت پیدا کرنی ہوگی۔ تو آنے والے دور میں جو میں پاکستان کے اندر ایک بڑی تبدیلی دیکھتا ہوں کہ اگر ہم چاہیں تو ہم اس پورے کرائسس کو جس طرح اپرچونٹی میں لے سکتے ہیں، وہ ہم اس طرح لے سکتے ہیں کہ ہمارے پرنسپلز کو مینجمنٹ کی ورکشاپ کر کے اپنی مینجمنٹ کی کیپیسٹی کو بلڈ کرنا ہوگا۔ پہلے بھی ہم کوالٹی مینجمنٹ سسٹم کی ورکشاپ کرتے تھے، لیکن اب اس کے بغیر گزارا ممکن نہیں ہوگا، اس لیے کہ اب آپ کو سیفٹی کے لیے اور دیگر چیزوں کے لیے جتنا کچھ مینیج کرنا ہے تو ہمیں اپنی مینجمنٹ پریکٹسز کو ٹھیک کرنا ہوگا۔ بالکل اسی طرح وہ ٹیچر ہمارا جو اپنے کنٹینٹ کے علاوہ کچھ نہیں پڑھتا تھا، بچوں کی براہ راست ایکسیس جو ہے وہ آن لائن ہو چکی ہے، اس کے نتیجے میں وہ بہت ساری نئی نئی معلومات سے اپڈیٹ رہتے ہیں۔ لہٰذا اب ان بچوں کو ٹیچ کرنے کے لیے ٹیچر کو بھی اپنے آپ کو سبجیکٹ کے اندر کمانڈ پیدا کرنی ہوگی، اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھنا ہوگا۔ جن ٹیکنالوجیز سے آج ہمارے اسٹوڈنٹ واقف ہیں ان ٹیکنالوجیز کو ہمارے ٹیچرز کو بھی سمجھنا ہوگا۔ اس طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ بچوں کی جو ایکٹیو پارٹیسپیشن ہے، ٹیچر ایک پیسو رول میں نہیں رہے گا، ٹیچر ایک فیسیلیٹیٹر کے طور پر رہ جائے گا، اور بچہ ایک ایکٹیو رول پلے کرے گا، اور ٹیچر ایک فیسیلیٹیٹر کا رول سامنے بھی کرے گا اور ریموٹ لرننگ کے ذریعے بھی کرے گا۔ تو ٹیچر کو اپنے آپ کو ایز اے فیسیلیٹیٹر جو ہے وہ ڈیولپ کرنے کا ہمیں اس پورے کرائسس میں موقع ملے گا۔
इस पूरे क्राइसिस के मौके पर हमें उन्हें टेक्निकल स्किल्स देने में, टेक्नोलॉजी के स्किल्स देने में हमें मौका मिलेगा। इस पूरे क्राइसिस के नतीजे में हमारे स्कूल जो है उसके अंदर पॉलिसीज और प्रोसीजर्स को बनाने का कल्चर पैदा होगा, एसओपीज का कल्चर पैदा होगा। कल तक जब हम वर्कशॉप में स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर की बात करते थे तो लोग नहीं समझते थे। आज एक दुकानदार से लेकर हर कोई इस एसओपी को समझता है, क्योंकि गवर्नमेंट बार बार ये कहती है हम मस्जिद के लिए भी एसओपी देंगे, हम दुकानों के लिए भी एसओपी देंगे। तो वो एसओपी जो कल तक हम पैसे दे के वर्कशॉप करके उसमें जाके सीखा करते थे, अब वो एसओपी एक आम टर्मिनोलॉजी हो गई है, अब ऑनलाइन एक आम टर्मिनोलॉजी हो गई है। इस तरह वो सारी चीज़ें जिससे मगरिब की दुनिया, वेस्टर्न वर्ल्ड तो जो है वो उससे उसको अवेयरनेस थी, हमारी सोसाइटी में उसकी अवेयरनेस नहीं थी, लेकिन इस क्राइसिस के दौरान भी बहुत अवेयरनेस पैदा हो गई है। और इस क्राइसिस के कम होने के बाद जब स्कूल स्टार्ट होगा तो फिर इन चीज़ों की अवेयरनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। पहले भी जो है वो प्लेटफॉर्म बने हुए थे लेकिन लोग उसको इस्तेमाल नहीं करते थे, पहले भी सॉफ्टवेयर बने थे लोग उसको इस्तेमाल नहीं करते थे, पहले भी फ्री में बहुत सारे टूल मिलते थे लोग उसको इस्तेमाल नहीं करते थे। लेकिन मैं अब ये समझता हूँ कि इस पूरे क्राइसिस के नतीजे में ये चीज़ें टीचर्स भी सीखेंगे, स्कूल के प्रिंसिपल उन्हें सिखाने की कोशिश भी करेंगे। इसके नतीजे में बच्चों की जो लर्निंग है वो पहले से ज़्यादा इम्प्रूव होगी। और इसके बारे में दुनिया भर में अब रिसर्च भी हो रही है कि अब इन चीज़ों के इस्तेमाल के नतीजे में बच्चों को चीज़ें विजुअली भी जब देखने को मिलेगी तो यकीनन उससे उनकी क्वालिटी इंप्रूव होगी। तो इस हवाले से मैं ये समझता हूँ कि जो स्कूल इस नई तब्दीली के अंदर और इस नए हक़ाइक़ को तस्लीम कर लेगा, इस नई रियलिटी को तस्लीम कर लेगा, बल्कि मैं उसके अंदर जो आपको 5 लेसन बता रहा था उसमें से मैं एक लेसन बताना उसको भूल गया था कि वो जो अली बाबा ने 5 लेसन लर्न किए थे उसमें एक लेसन ये भी था कि लीडरशिप को एक नई रियलिटी को कबूल करना चाहिए। यानी 5 चीज़ों में जहाँ उसने कहा था कि टीम को मुत्तहिद रहना चाहिए, जहाँ उस 5 चीज़ों में उसने कहा था कि हमें अपने एम्प्लॉय की सेफ्टी का ख्याल करना चाहिए, जहाँ उन 5 चीज़ों में उन्होंने कहा था कि हमें जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ ध्यान देना चाहिए, वहीं ये था कि हमें रियलिटी को कबूल करना चाहिए। ये रियलिटी है कि अब स्कूल बंद होने के बाद स्कूल पहले की तरह नहीं चलेंगे, हमें इस रियलिटी को कबूल करना चाहिए। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह बिजनेस के अंदर बहुत से लोगों के बहुत सारे ऑर्डर्स जो हैं वो कैंसिल हो गए, बड़ी बड़ी कंपनीज ने अपने बड़ी बड़ी कंपनीज के ऑर्डर्स को कैंसिल कर दिया, लिहाजा वो ऑर्डर कैंसिल होने के बाद अब उस पर अफसोस करना, उस पर गिला करना, उस पर शिकवा करना, उससे कोई फ़ायदा नहीं है, बल्कि उस रियलिटी को कबूल करने ही में हम आगे बढ़ सकते हैं, रियलिटी के ऊपर रोने से आगे नहीं बढ़ सकते। तो ये जो पोस्ट कोरोना सिचुएशन है, ये जो तब्दील हुई है, इस पोस्ट कोरोना सिचुएशन के तब्दील होने से एक अपॉर्चुनिटी ये भी पैदा हुई है कि चूंकि स्कूल अब पुराने ट्रेडिशनल तरीके से नहीं चलेंगे, इसलिए हमें स्कूलों को नए तरीके से इक्विप करने का मौका मिलेगा और उसकी तरफ से पेरेंट्स से भी हमें रिस्पांस अच्छा मिलेगा, उसकी तरफ से हमें टीचर से रिस्पांस भी अच्छा मिलेगा और उसकी तरफ से हमें प्रिंसिपल की तरफ से भी अच्छा रिस्पांस मिलेगा। तो ऐसी कंपनीज, ऐसे इदारे जो इन इदारों को, जो इन स्कूलों को जदीद खतूत पे तैयार करवाना चाहते थे, अब वो जदीद खतूत पर तैयार करना आसान होगा। और मैं यहाँ ये बताता जाऊँ कि लोग ये समझेंगे कि शायद इसके नतीजे में कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो मैं आपको ये बताऊँ कि इससे कॉस्ट का बहुत ज़्यादा ताल्लुक नहीं है, शायद कॉस्ट इससे बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी पहले के मुकाबले में, लेकिन इससे लर्निंग में इजाफा बहुत ज़्यादा होगा। कॉस्ट क्यों कम हो जाएगी इसकी तफसील मैं फिर किसी प्रोग्राम में डिस्कस कर लूँगा। तो इस वक्त कॉस्ट इतना इशू नहीं रहेगा, सिर्फ हमारा एक लर्निंग एटीट्यूड होना चाहिए, हमें रियलिटी को कबूल करते हुए फ्यूचर के स्किल को सामने रखने की ज़रूरत है और उस स्किल को डेवलप करने की ज़रूरत है जिसके नतीजे में हम अपॉर्चुनिटीज़ को पैदा कर पाएंगे। अब यहाँ पे आखिर में जो प्रोग्राम में क्लोजिंग की तरफ जाने से पहले पहले हमारे पास जो 10-15-20 मिनट है उसमें मैं ये चीज़ जो डिस्कस करना चाहता हूँ वो ये कि इस पूरी गुफ्तगू का जो कंक्लूजन है, इस पूरी गुफ्तगू का कंक्लूजन ये है जो मैंने अभी आपके सामने रखी और उन आपके सामने जो मैंने चीज़ें रखी कि स्कूलों को 4 फेजेस में जो अपनी प्लानिंग करनी है वो चेंज हो गई। इस वक्त मैंने आपके सामने बात रखी वो ये कि स्कूल को अपने आप को कोर्स से एडजस्टेंट से ट्रांसफॉर्मेशन के फेज में जाने की ज़रूरत है। इस वक्त जो बात मैंने आपके सामने यहाँ पर रखी कि स्कूल को अपनी प्रायोरिटीज़ को 4 एरियाज़ में तय करने की ज़रूरत है। और इस वक्त जो मैंने आपके सामने बात रखी कि अली बाबा ने उस क्राइसिस से 4 क्या लेसन लर्न किए और उस लेसन को लर्न करने से उन्होंने क्या बेनिफिट लिए। तो आज के इस सेशन में एक तो आपको 4 फेजेस को ध्यान में रखना है, उस 4 स्फीयर को ध्यान में रखना है, उन 4 प्रायोरिटीज़ को ध्यान में रखना है और आपको वो 4 लेसन जो उस कंपनी ने क्राइसिस में लर्न किए वो ध्यान में रखना है। मैं ये समझता हूँ कि अगर ये चीज़ें आप अपने जहन में रख लेंगे तो यकीनन आप पोस्ट कोरोना सिचुएशन के अंदर ज़्यादा बेहतर तरीके से जो है वो काम कर सकेंगे।
اب یہاں جو فیوچر کے حوالے سے ہمارا اور آپ کا جو ریلیشن شپ ہے وہ کیسے اس پورے ایجوکیشن سیکٹر کو امپروو کرے گا اور پورے پاکستان کو انشاءاللہ امپروو کرے گا، اس کے لیے جو بات ہمیں اس وقت سمجھنے کی ضرورت ہے وہ سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ ہمیں جس چیز پہ سب سے زیادہ فوکس کرنا ہے وہ ہے ٹریننگ، ٹریننگ اینڈ ٹریننگ. چاہے وہ ٹریننگ پیرنٹس کی ہے، چاہے وہ ٹریننگ ٹیچرس کی ہے، چاہے وہ ٹریننگ جو ہے وہ اسکول پرنسپل کی ہے. ٹریننگ کی اہمیت جتنی زیادہ آج پیدا ہوئی ہے پاکستان میں خاص طور پہ، شاید اس سے زیادہ پہلے کبھی اس کی اتنی اہمیت نہیں تھی. اس کی سمپل سی مثال یہ ہے کہ اگر میں اپنے اسٹاف کے ذریعے یہ چاہوں کہ وہ اسٹاف اپنے بچوں کو جو ہے یہ سکھائے کہ ہینڈ واشنگ کیسے کرنی ہے، وہ یہ چاہے کہ چیزوں کو ڈس انفیکٹ کیسے کرنا ہے، تو اس وقت آپ نے پاکستان میں دیکھا کہ کرونا کے دوران میں جب لاک ڈاؤن ہوا، بے شمار ٹی وی پہ پروگرام ہوتے رہے، بہت اویئرنیس پیدا کی جاتی رہی، بہت ڈرایا جاتا رہا، لیکن جب ہم مارکیٹ میں جاتے ہیں تو ہم اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ لوگ کتنے کیئرلیس ہیں اور لوگ ان باتوں کو بالکل نظر انداز کر رہے ہیں. تو بالکل اسی طرح جس طرح ہماری سوسائٹی کا ایک پورا مزاج ہے کہ اس پوری سیریس سچویشن کو بیان کرنے کے باوجود لوگوں میں چونکہ اس کی اویئرنیس نہیں ہے، لوگ چونکہ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے، اور اس کے نتیجے میں ان کے بیہیویئر میں چینج نہیں آ رہا، ان کی ہیبٹ تبدیل نہیں ہو رہی. تو جب آپ اسکول کھولیں گے، اسکول کے اندر اگر ایک دو دفعہ آپ توجہ دلا دیں گے، ایک دو دفعہ آپ نصیحت کر دیں گے، تو اس کے نتیجے میں نہ ٹیچر کا بیہیویئر چینج ہو سکے گا، نہ اسٹوڈنٹ کا ایٹیچیوڈ تبدیل ہوگا، نہ پیرنٹس کا ایٹیچیوڈ تبدیل ہوگا، اور نہ اسکول کا ہوگا. اور ہم اسی کیجول طریقے سے جب چل رہے ہوں گے تو اس کے نتیجے میں لرننگ تو بہت دور کی بات ہے، اسکول کو بچانا بھی ممکن نہیں ہوگا. اب اسکول گورنمنٹ چاہے اسکول کی انسپیکشن کرے کہ نہ کرے کہ یہ ایس او پی پہ عمل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، خدا نہ خواستہ جس اسکول کے اندر کرونا کے زیادہ کیسز آئیں گے، وہ سارے بچے جو اس سے افیکٹ نہیں ہوئے ان کے پیرنٹس بھی بچوں کو اسکول نہیں بھیجیں گے. اس لیے گورنمنٹ چیک کرے یا نہ کرے، ہمیں خود چیک کرنا ہوگا، ہمارے پیرنٹس کو خود چیک کرنا ہوگا، ہمارے ٹیچر کو خود چیک کرنا ہوگا. اب ٹیچر یہ نہیں کر سکیں گے کہ یہ پرنسپل کی ذمہ داری ہے، پیرنٹس یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ یہ ٹیچر کی ذمہ داری ہے، اس لیے کہ اب کسی کی بھی لاپرواہی سب کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگی. اب یہ بات سمجھانا شاید پیرنٹس کو زیادہ آسان ہے، اب یہ بات پیرنٹس کو اسکول کو سمجھانا بھی آسان ہے، ٹیچر کو سمجھانا بھی آسان ہے. اور میرے سامنے چونکہ اس وقت پیرنٹس بھی ہیں کچھ اور ٹیچرز ہیں اور بڑی تعداد میں چونکہ اسکول پرنسپل ہیں، لہٰذا اب یہ سمجھانا یہ ایک جوائنٹ کولیبریشن سے ہوگا، اس میں سب کا اپنا ایک رول ہوگا، اس میں ٹیچر، اسکول اور پیرنٹس دونوں کا ایک ٹرائنگل ہوگا، اور یہ ٹرائنگل کے درمیان کمیونیکیشن زیادہ سے زیادہ ہوگی، اور ان کے درمیان انفارمیشن شیئرنگ زیادہ سے زیادہ اگر ہوگی تو پھر یہ ممکن ہوگا کہ وہ اسکول سروائیو کر سکے گا، ورنہ وہ اسکول سروائیو بھی نہیں کر سکے گا. اس لیے اب یہ آپشنل نہیں ہے، اب یہ مینڈیٹری ہے کہ ان تینوں سے مراد اسکول کے پرنسپل نے، اسکول کے ٹیچر نے اور اسکول کے پیرنٹس نے اپنے ریلیشن شپ کو، اپنی کمیونیکیشن کو بہت زیادہ اسٹرانگ کرنا ہوگا ان پرائرٹیز سے متعلق جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا. اس لیے کہ اگر بچوں کے حوالے سے اگر کسی گھر کے اندر کوئی کرونا کا کیس ہوا ہے اور وہ معلومات اسکول ہمیں شیئر نہیں کر رہا، پیرنٹس ہمیں شیئر نہیں کر رہے، اور اس کے باوجود وہ اپنے بچوں کو بھی اسکول بھیج رہے ہیں، تو بیسیکلی وہ صرف ایک گھر کا مسئلہ نہیں رہے گا، وہ کئی گھروں کا مسئلہ بنے گا، اور بالآخر وہ اسکول کے لیے ایک بہت بڑا پرابلم ہوگا. لہٰذا پیرنٹس کو آپ کو اویئرنیس آن لائن سیشن کے ذریعے بھی، دوسرے سیشن کے ذریعے بھی اس پوسٹ کووڈ-19 کرونا وائرس جو ہے سچویشن میں ان سے جو اسکول کو کوپریشن چاہیے، اس کے لیے ہمیں بہت بڑی تعداد میں پیرنٹ سیمینار کرنے کی ضرورت ہے. آفاق کی ٹیم اس پورے کورسز کی ڈیولپمنٹ کے اندر جو ہے وہ ڈیولپ بھی کرے گی، انشاءاللہ ڈیولپمنٹ کے پروسیس میں بھی ہے، اور ہم بہت بڑی تعداد میں کوشش کریں گے کہ پورے پاکستان کے جو 42 آفیسز موجود ہیں، اس 42 آفیسز میں جو ہمارے ریجنل آفس کے اندر ٹرینرز موجود ہیں، وہ ٹرینرز جو ہے وہ پیرنٹس کے اندر بھی ایک بہت بڑی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں پیرنٹس کو ٹرین کرنے کا ایک سلسلہ شروع کریں گے. اس لیے کہ جب تک ہم ان تینوں جو ٹرائنگل کے جو پارٹس ہیں اس کو ہم نہیں آپس میں ملائیں گے، اس وقت تک ہم ایک اچھی لرننگ کی طرف نہیں جا سکیں گے. تو یہاں پہ پیرنٹس ورکشاپ کا ایک کلچر، چاہے وہ گاؤں میں یا دیہات میں، یہاں میں گاؤں دیہات کے حوالے سے بھی ایک بات بتاتا چلوں. ہم جب بار بار کہتے ہیں ہمارے گراؤنڈ ریئلٹیز مختلف ہے، تو یہاں ذہن میں رکھیے کہ ساؤتھ افریقہ وہ ملک ہے جس نے اس پورے دوران میں جب دیکھا کہ ہمارے بچوں کے پاس تو انٹرنیٹ کی سہولت نہیں ہے، تو آپ کو بھی معلوم ہے کہ ریڈیو گاؤں میں زیادہ سنا جاتا ہے اور شہروں میں کم سنا جاتا ہے، تو انہوں نے ریڈیو کا بھرپور استعمال کیا
ریڈیو اسٹیشن کا بھرپور استعمال کیا، اور انہوں نے اس لاک ڈاؤن کے دوران میں سب سے زیادہ جو چیز استعمال کی، جی لے لیجئے، اس لاک ڈاؤن کے دوران میں سب سے زیادہ جو چیز استعمال کی انہوں نے، وہ لاک ڈاؤن کے دوران میں انہوں نے ریڈیو کو استعمال کیا۔ تو یہاں پہ جس کے جو وسائل ہیں وہ اسی حساب سے چلے گا، جو ریموٹ جو اربن ایریاز کے اسکول ہیں وہ اپنے حساب سے چلیں گے، جو دوسرے اسکول ہیں وہ اپنے حساب سے چلیں گے، سب کے لیے ایک ہی فارمولا نہیں ہوگا، سب کے پیرنٹس کی ٹریننگ ایک جیسی نہیں ہوگی، تو اس لیے جو ہے ہمیں اس کے بارے میں سوچنا پڑے گا، اس ٹول کے بارے میں کہ ہم پیرنٹس کو ایجوکیٹ کریں۔ نمبر 2، ہمیں ٹیچرز کو بھی ٹرین کرنا پڑے گا، ٹیچر ان چیزوں سے پہلے سے ٹرین نہیں ہے، اور ہمیں پرنسپلس کو بھی ٹرین کرنے کا جو ان چیزوں میں ٹرین نہیں ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ جو 3 ہمارے جو ہیں مین پلرز ہیں ایجوکیشن کے، اب ان کے درمیان بہت کوارڈینیشن کی ضرورت ہے، ان کے درمیان بہت ورک شاپ ٹریننگ کی ضرورت ہے، تاکہ ہم اسموتھلی اسکول کے اس پروسیس کو لے کے چلیں اور بچوں کی لرننگ بھی متاثر نہ ہو، اسکول بھی بند نہ ہو۔ تو یہ ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے، اور انشاءاللہ ہم سب مل کے اس چیلنج کو قبول کریں گے۔ اب میرے پاس یہاں پہ لوگوں کے سوالات آئے ہوئے ہیں، میں ان سوالات کی طرف جو ہے وہ اشارہ پڑھ کے کرتا ہوں۔ عمران محمود صاحب انہوں نے ایک سوال کیا ہے کہ یہ جو آپ نے اسٹرکٹ ڈیسیجن کی بات کی ہے، یہ اسٹرکٹ ڈیسیجن سے کیا مراد ہے؟ دیکھیے، میں کہنا نہیں چاہ رہا تھا کیونکہ اس سیشن میں پرنسپل بھی موجود ہیں اور ٹیچر بھی موجود ہیں۔ میں نے عام انڈسٹری کے حوالے سے اسٹرکٹ ڈیسیجن کی ایک بات کی کہ ظاہر ہے کہ بہت سارے اداروں نے، ایئر لائن نے، اداروں نے ڈاؤن سائزنگ شروع کر دی ہے۔ اگر کوئی ادارہ یہ سمجھتا ہے کہ ڈاؤن سائزنگ اگر میں نہیں کروں گا تو میرا ادارہ ہی نہیں بچے گا، تو پھر اسے ڈاؤن سائزنگ کا سخت فیصلہ کرنا پڑے گا، اور اسے جب سروائیو کر جائے گا تو واپس جا کے امپلائیز کو ریٹین کر لے۔ لیکن یہ اس وقت ہے جب سروائیول میں کوئی پرابلم ہو رہی ہو، اور اس کو لاسٹ آپشن کے طور پہ دیکھا جا سکتا ہے، لیکن ڈیسیجن تو لینا پڑتا ہے اس کے اندر۔ تو میں یہ نہیں کہتا کہ اس کو کریں، اگر ایسی نوبت آتی ہے تو کرنا ہوگا، لیکن یہ ٹیمپریری فیز کے لیے ہوگا۔ لیکن وہیں میں ان لوگوں کو جو ڈاؤن سائزنگ کے فیز سے گھبراتے ہیں ان کو بھی بتانا چاہتا ہوں، آپ نے آج کے حالات کے حساب سے اگر اپنے آپ کو اکوپڈ کر لیا، اپنے اندر مہارت پیدا کر لی، تو یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اب ان اسٹاف کی، ان ٹیچرز کی ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ جائے گی، ان ٹیچرز کی جو کووڈ-19 کے بعد کی صورتحال کو سمجھ بھی رہے ہیں، سیکھ بھی رہے ہیں اور اپنے اسکل ڈیولپ کر رہے ہیں۔ اس لیے کہ اب اسکولوں میں ڈیمانڈ سپلائی کا بھی مسئلہ ہوگا، ایسے پرنسپل بھی کم ملیں گے جو اچھی مینجمنٹ کے ساتھ اس پوری سچویشن کو مینیج کر سکیں، ان پرنسپل کی ڈیمانڈ بڑھ جائے گی۔ ایسے ٹیچرز بھی جب آپ کو نہیں مل پائیں گے اور زیادہ نہیں ملیں گے جو اس پوری صورتحال کے اندر ٹیکنالوجی کو بھی سمجھتے ہیں، دیگر چیزوں کو بھی سمجھتے ہیں، جو ٹرینڈ ہوں گے، وہ ظاہر ہے کہ ان کے لیے اپرچونٹیز بڑھیں گی۔ تو جو پوسٹ کووڈ-19 کی صورتحال کے اندر اپنے آپ کو ڈیولپ کر لے گا، ظاہر ہے اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ بھی جائے گی، اور جو پرانے ہی اسٹائل پہ رہے گا اور اپنے آپ کو حالات کے حساب سے تبدیل نہیں کرے گا، تو وہ کسی نہ کسی اسکول میں یا کسی نہ کسی فیکٹری میں ڈاؤن سائزنگ کا شکار ہوگا۔ طاہر صاحب نے سوال کیا کہ سوشل ڈسٹینسنگ امنگ اسٹوڈنٹس از ناٹ پاسبل ان پاکستان۔ وہ کہتے ہیں جی پاکستان کے اندر سوشل ڈسٹینسنگ پاسبل نہیں ہے۔ تو اگر کرونا وائرس کے ایکسپرٹس کی یہ بات مان لی جائے کہ سوشل ڈسٹینسنگ نہ کرنے کے نتیجے میں یہ سپریڈ ہوگا، اگر یہ بات یقینی ہے اور پاکستان میں یہ ناممکن ہے، تو پھر پاکستان میں اسکول چلانا بھی ناممکن ہے۔ یہ بالکل اسی طرح جس طرح پاکستان جیسے ملک میں فائنینشیل کرائسس ہونے کے باوجود اگر لاک ڈاؤن کیا گیا ہے اور دیکھا گیا ہے کہ اس کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور 191 کنٹریز میں کیا گیا ہے، تو کوئی کنٹری یہ نہیں کہہ رہا کہ میرے فائنینشیل صورتحال خراب ہے میں تو نہیں کروں گا۔ تو 191 کنٹریز نے اگر اسکول بند کیے، 1.6 بلین اسٹوڈنٹس اگر اسکول نہیں گئے، تو ظاہر ہے انہیں یہ فیصلہ ماننا پڑا۔ بالکل اسی طرح اگر اسکول سوشل ڈسٹینسنگ کو اگر اس فیکٹ کو جاننے کے باوجود کہ اس کے بغیر اسپریڈ نہیں روکا جا سکتا، اس کا اہتمام نہیں کرے گا، اس کو منیمائز نہیں کرے گا، تو ظاہر ہے کہ وہ اسکول ہی نہیں چلے گا، تو یہ اسکول افورڈ ہی نہیں کر سکتا۔ ہاں، پاکستان جیسے ملک میں کیسے ممکن ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیے، آپ شروع کے دنوں میں ضروری نہیں ہے کہ 5 کے 5 ڈیز یا 6 کے 6 ڈیز اسکول اوپن کریں۔ آپ سوشل ڈسٹینسنگ کے لیے یہ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کی کلاس میں 20 بچے تھے تو جن 20 بچوں کو 10 بچوں کو آج بلائیں تو 10 بچوں کو آپ کل بلائیں، تو ان کے درمیان میں ایک پراپر ڈسٹینس ہو جائے گا۔ تو بجائے اس کے کہ وہ ایک دن بھی اسکول نہ آئیں، اس کے مقابلے میں اگر وہ ہفتے میں 3 دن آتے ہیں اور ٹیچرز 3 دن میں اتنا پڑھا دیتے ہیں کہ جس دن وہ ہوم اسائنمنٹ دیتے ہیں وہ ہوم اسائنمنٹ ٹھیک کر لیتے ہیں،
تو یقیناً اس کو جب تک یہ وبا ختم نہیں ہو جاتی اس وقت تک اگر اس کو مینیج کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں سوشل ڈسٹینسنگ بھی ہو جائے گا اور لرننگ فزیکل بھی ہو جائے گی اور لرننگ ریموٹ بھی ہوگی، جس کو ہائبرڈ پیڈاگوجی ماڈل پہ جانا پڑے گا۔ تو یہ بالکل ممکن ہے، ڈسٹینسنگ نہ رکھنے کے نتیجے میں چلانا ممکن نہیں ہے۔ پیرنٹس بھی جن میں اویئرنیس ہے وہ بچوں کو نہیں بھیجیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ ہاں آپ کے اسکول میں تو ظاہر اتنا پلے گراؤنڈ اور دیگر چیزیں تو نہیں ہیں، جم وغیرہ جہاں پہ آپ کریں گے، تو اس کا ایک آپشن یہ ہے کہ آلٹرنیٹ ڈیز سے بلایا جائے اور ساتھ میں ٹیچر جو ہے جو بچوں کو آف لائن جو آن لائن جو ہے وہ بھی ساتھ میں گائیڈ کر دے یا ورک شیٹس وغیرہ دے دیں نیکسٹ ڈے گھر پہ کرنے کا۔ باقی اس کے اوپر میں اس طرح میں نے کہا کہ ریسرچ کی پوری ٹیم، آفاق کی ٹریننگ کی پوری ٹیم اس کے لیے بہت سارا ڈاکومنٹ بنا رہی ہے۔ ہم آپ کو اسکول کھولنے سے پہلے آپ سوشل ڈسٹینسنگ کیسے کریں گے، کیسے مینیج کریں گے بغیر ایڈمیشن کو لوز کیے دیگر چیزوں کو، وہ انشاءاللہ آپ کو اسکول کھلنے سے پہلے گائیڈ کر دیں گے۔ اس کے اندر ایک اور سوال آیا ہے یہاں پہ عرفان صاحب کی طرف سے، گورنمنٹ کچھ بھی نہیں کرنے دے رہی، آفس بھی نہیں کھولنے دے رہی، ظاہر ہے اس کو اس سوال کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ اسکول جب تک بند ہے جب تک بند ہے، جب اسکول ظاہر اسٹارٹ ہوگا گورنمنٹ نے اسکول کو بلاخر اسٹارٹ کرنا ہی ہے، وہ کب تک اس کو بند رکھے گی، لیکن جب وہ کھولے گی تو کھولنے کے نتیجے میں جس طرح میں نے کہا کہ وہ بے شک اپنے ایس او پیز دے دے، بے شک اپنے پالیسیز دے دے، ہم نے پرنسپل نے، ٹیچر نے اور پیرنٹس نے ان کی پالیسیز بھی دیکھنی ہے، جو ہم ریسرچ کے ادارے آپ کو دیتے ہیں اس کو بھی دیکھنی ہے، اور ہر ایک نے سیلف اکاؤنٹیبلٹی اپنی خود کرنی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کسی ایک کی لاپرواہی سب کو متاثر کرے گی، امپلائی کی جاب کو بھی متاثر کرے گی، بچوں کو بھی متاثر کرے گی، سب کو کرے گی۔ اس لیے اب یہاں پہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی کے بغیر تو سروائیول ممکن نہیں ہے، آپس میں کولیبریٹ کیے بغیر سروائیول ممکن نہیں ہے۔ اچھا جی، جو جس اسکول ٹیچر کے اچھا جن اسکول کے پاس پہلے ہی جگہ محدود ہے وہ سوشل ڈسٹینس کیسے کریں، اس پہ میں نے آپ کو جواب دیا ہے اور اس پہ پورا ایک ماڈیول تیار ہو رہا ہے۔ آپ اسکول کھولنے سے پہلے سوشل ڈسٹینسنگ کیسے کریں، آفاق کی لوکل ٹیم سے رابطے میں رہیں، وہ آپ کو اس پورے ورک شاپ کے بارے میں بتا دیں گے۔ ایک صاحب کا بس تبصرہ ہے کہ جی پینڈیمک سے کوئی خطرہ نہیں ہے، تو ظاہر ہے اس کا تو میں کوئی جواب نہیں دے سکتا۔ ایک سوال یہاں پر آیا ہے کہ جی ہمارا اسکول رورل ایریا میں آپریٹ کرتا ہے، وہاں پہ پیرنٹس الٹریٹ ہیں اور ٹیکنالوجی وہاں پہ کام نہیں کرتی۔ میرے گھر کا مالی بھی اگر آتا ہے نا تو وہ بھی فیس ماسک لگا کر آتا ہے، اور اگر شہروں میں جو گھر ہیں وہاں پہ اگر ماسیاں بھی آتی ہیں تو فیس ماسک لگا کے آتی ہیں، بلکہ میں نے تو روڈوں پہ دیکھا ہے جو بھیک مانگ رہا ہوتا ہے وہ بھی فیس ماسک لگا کے گھوم رہا ہوتا ہے۔ تو بھائی جس چیز کا ہم اس کووڈ 19 سے پہلے تصور بھی نہیں کر سکتے تھے وہ تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے۔ کہ آپ سوچ سکتے تھے کہ کوئی بھیک مانگنے والا جو ہے روڈ پہ کھڑا ہوگا وہ فیس ماسک لگا کے بیٹھا ہوگا؟ کیا آپ یہ سوچ سکتے تھے کہ جو ہے آپ کے مالی اور آپ کے جو ہے وہ ماسیاں یہ فیس ماسک لگا کی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان کی جان کے خطرے کا مسئلہ نہیں ہے، جن کے ساتھ وہ انٹریکٹ کریں گے ان کا مسئلہ اس سے زیادہ ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ جو ریموٹ ایریاز ہیں، یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے، ٹیکنالوجی کا معاملہ باقی دنیا میں بھی تھا۔ جب ٹیکنالوجی کی بہت ساری کمپنیز اس فیلڈ میں آئیں گی تو ٹیکنالوجی سستی پہلے بھی ہو رہی تھی اور سستی ہو جائے گی، میں نے یہ بات پہلے بھی آپ سے کی تھی۔ اب ٹیکنالوجی جو ہے وہ اتنا مشکل نہیں رہے گی۔ یہاں میں آپ کو ایک اور بات سمجھا دوں جو لوگ سمجھتے ہیں ریموٹ ایریاز میں ممکن نہیں ہے، یہ 2010 کی بات ہے یا 11 کی بات ہے۔ میں آفاق کی اپنی ایک ٹیم کے ساتھ افریقہ کے ایک ملک سوڈان گیا۔ سوڈان ایک بہت ہی پسماندہ ملک ہے، اگر انٹرنیٹ پہ جا کے دیکھ لیں۔ اس سوڈان میں ایک خرطوم شہر ہے، اس کا کیپٹل ہے، اس خرطوم شہر کے اندر ایک درمان جگہ ہے، اور ہمیں اس اسکول کے اس جگہ ایک پرائیویٹ اسکول میں جانے کا اتفاق ہوا۔ یہ میں آج سے 10 سال پرانی بات بتا رہا ہوں آپ کو، افریقہ کے ایک پسماندہ ملک کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ ہم جب اسکول گئے تو ہمیں پتا چلا کہ اس اسکول کے مشن اسٹیٹمنٹ میں یہ لکھا تھا کہ ٹیکنالوجی اس کا فوکس ہے۔ اسکول کے پرنسپل نے ہمیں پریزنٹیشن دی، تقریباً 500 کے قریب اسٹوڈنٹس ہوں گے اس اسکول میں، اور اس نے یہ بتایا کہ میرے اسکول کی پیرنٹس ٹیچر میٹنگ اسکائپ پر ہوتی ہے۔ اس وقت اسکائپ بہت کامن تھا، اب بھی ہے۔ ہم بہت حیران ہوئے کہ افریقہ کا یہ ملک یہ اسکائپ پہ پیرنٹس ٹیچر میٹنگ کیسے کرتا ہے، یہ تو ہم فلور میں بھی نہیں کرتے، اسلام آباد میں بھی نہیں کرتے۔ تو جب ہم نے پوچھا کہ یہ پیرنٹس اسکائپ کیسے استعمال کرنا جانتے ہیں، تو اس نے جواب دیا کہ چونکہ میرا مشن یہ تھا کہ میں ٹیکنالوجی میں اپنے اسکول کو لیڈ لوں گا، تو ہم نے باقاعدہ پیرنٹس کو بلا کے پیرنٹس کو ٹریننگ دے کے اسکائپ کا استعمال سکھایا ہے،
اور اس کے بعد ہم ان کو یہ اسکائپ پہ میٹنگ کرتے ہیں. تو بھئی آج سے 10 سال پہلے جب ٹیکنالوجی اتنی زیادہ نہیں تھی, افریقہ کا ایک پسماندہ ملک اگر یہ طے کرتا ہے کہ مجھے پی ٹی ایم اسکائپ پہ کرنی ہے اور وہ کر لیتا ہے, تو آج 2020 میں دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے, فری میں ٹیکنالوجی پتہ نہیں کتنی اویلیبل ہے. تو ان ساری چیزوں کی موجودگی میں اگر اسکول کا پرنسپل یہ ڈیسائیڈ کر لے 10 سال پہلے کسی اسکول کا افریقہ جیسے ملک میں کہ وہ ٹیکنالوجی سکھائے گا, اس پہ کرے گا, اور اس کے لیے ممکن ہے, تو آج کے اس دور میں اور پینڈیمک کی صورتحال میں جب نہ سیکھنے کے نتیجے میں خطرات بھی بہت زیادہ ہیں اور زندگی کو خطرات ہیں, تو پھر آپ یہ کیسے کہتے ہیں کہ ہمارے پیرنٹس جو ہیں وہ ٹیکنالوجی کو نہیں جانتے؟ وہ بات ٹھیک ہے, نہیں سیکھیں گے یہ بات ٹھیک نہیں ہے. اس لیے اربن ایریاز میں نے آپ سے کہا کہ ریڈیو کے سے بھی ذریعے کام چلایا جا سکتا ہے. ساؤتھ افریقہ کی مثال میں نے آپ کو دی, کانٹینٹ کی ڈیلیوری کا کام اس کے ذریعے بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے اوپر پورا پروگرام ہمارے پاس موجود ہے. آپ جب ہماری ٹیم سے رابطے میں رہیں گے تو میں نے یہ بات اپنی گفتگو میں کی ہے کہ ہم آپ کو اس میں بتائیں گے کہ آپ پیرنٹس کو کیسے ایجوکیٹ کریں گے, ٹیچرز کو کون کورسز کے ذریعے ایجوکیٹ کریں گے, پرنسپل کو کیسے ایجوکیٹ کریں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ اربن اسکول ہو یا رورل اسکول ہو, یہ اب کوئی ایشو نہیں ہے کہ ہمارے پیرنٹس اس نئی جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اس میں جو لرننگ کے نئے ٹولز ہیں وہ ان سے واقف نہیں ہوں گے یا اس کو سیکھیں گے نہیں. یہ ایسا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. ایک اور سوال یہاں پر ہے کہ اسکول کب اسٹارٹ ہوگا تاکہ جو ہے بچے کھیلیں سب کچھ کریں. دیکھیں اسکول کب اسٹارٹ ہوگا, پنجاب گورنمنٹ نے تو شاید غالباً جون کے فرسٹ ویک کا اناؤنس کیا ہے, باقی گورنمنٹ بھی اس طرح اناؤنس کر رہی ہے. تو اسکول مہینے بعد اسٹارٹ ہو یا 15 یا 1.5 مہینے بعد اسٹارٹ ہو, اسکول نے تو ظاہر اسٹارٹ ہونا ہے. اور جس طرح میں نے کہا باقی دنیا میں اسکول کرائسس کے باوجود آہستہ آہستہ اسٹارٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں. لیکن اب جو اسکول ہوگا وہ مارننگ اسمبلی کے بغیر والا اسکول ہوگا. اب جو اسکول ہوگا یہ جو آپ نے لکھا کھیلیں گے کودیں گے, اب وہ کھیلنے کودنے کے علاوہ والا اسکول ہوگا. اور اگر یہ کھیلنا کودنا اسی طرح رہا, یہ ملنا جلنا اسی طرح رہا, یہ کھانا پینا اسی طرح رہا, تو پھر یہ اسکول کہنا تو نہیں چاہیے, اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو, پھر وہ اس کے نتائج ظاہر وہ خود ہی بھگتے گا. یہاں پہ کسی نے پوچھا کہ موٹیلٹی ریٹ مارچ کا کتنا تھا, سارس کا کتنا تھا؟ جی بہت زیادہ تھا, کووڈ-19 سے تو بہت ہی زیادہ تھا, لیکن دنیا میں 26 ممالک کے 8,000 لوگ ہی اس سے متاثر ہوئے تھے. ڈیڈلی تھا لیکن لوگ اس سے کم متاثر ہوئے تھے. ایک اور سوال یہاں پہ کیا گیا ہے کہ ہاؤ وی ول ڈیوائڈ اوور کورسز اینڈ مینجمنٹ آف کلاس روم وتھ پریزنٹ اسٹوڈنٹ اینڈ اسٹرینتھ. دیکھیے جو ایجوکیشن میں ہمیں اس وقت لاس ہو گیا ہے, اس وقت ایک جو بہت بڑا کام کرنا ہوگا ہمیں وہ یہ کرنا ہوگا کہ جو بچوں کا ایکڈیمک ڈیز متاثر ہو گئے ہیں اس سے جو ان کا لاس ہوا ہے اس کی ہمیں اسسمنٹ کرتے ہوئے اپنا نیا کریکولم اور کورس کو ڈیزائن کرنا ہوگا. یہ بھی ظاہر ہے کہ اس وقت اس 1.5 گھنٹے کے سیشن میں وہ ساری ٹیکنیکس میں ٹول نہیں بتا سکتا, لیکن ہم نے یہ کام اپنے ریسرچ ڈپارٹمنٹ کو اسائن کر دیا ہے کہ وہ تمام افراد جو افاقی کتاب کو پڑھا رہے ہوتے ہیں ان کے لیے ایک ریوائز کریکولم جو ہے اس کووڈ-19 کے بعد کی صورتحال کا وہ بنا کے دے. وہ آپ کو ایک ریوائز کریکولم بنا کے دے گا کہ اب جو ریمیننگ ڈیز ہیں اس کے اندر جو ہے وہ اس کورس کو کیسے کمپلیٹ کیا جا سکتا ہے. تو اب کورسز کا اور کیلنڈر کا یہ معاملہ میں نے اپنے ڈسکشن میں بھی کہا ہے کہ وہ پہلے والا نہیں رہے گا, وہ چینج ہو گیا. ایک اور بات یہاں کی گئی ہے کہ جی ایس او پی پر عمل کر کے بہت سارے کیا پیرنٹس کوآپریٹ کریں گے؟ جی بالکل پیرنٹس کوآپریٹ کریں گے. یہ سوال پھر وہی ہے, ہم ایس او پیز تو بنا لیں گے, کیا پیرنٹس کوآپریٹ کریں گے؟ ماں باپ نے اپنے بچوں کو آپ کے اسکول میں جب پڑھنے کے لیے بھیجا ہے تو ان کی پہلی پرائرٹی ان کی زندگی ہے, دوسری پرائرٹی ان کی لرننگ ہے. ہر وہ کام جو ان کی زندگی کو سیو کرنے کے لیے ہوگا, چاہے وہ ان پڑھ پیرنٹس ہیں یا پڑھے لکھے ہیں, وہ ان سب کی پرائرٹی پر ہوگا. ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ آپ ان کو بتاتے کیسے ہیں. جی وہ پوچھ رہے ہیں آفاق ہمیں سلیبس کے حوالے سے دیگر کے حوالے سے کوئی چیز گائیڈ کرے گا؟ جی بالکل میں آپ کو بتا چکا ہوں, اس پہ آفاق کی پوری ٹیم اس وقت انوالو ہے. اور آپ نے دیکھا کہ جب کووڈ-19 کی صورتحال پیدا ہوئی تو فوراً ہی جو ہے ایک ویڈیو میسج بھی میرا آپ کو مل گیا تھا جس میں ہم نے آپ کو اس پورے کرائسس کے دوران میں جو ہے بچوں کو جو پورا ایک ویکیشن کا پورا ہم نے پیک بنا کے دیا تھا, ریسورس پیک, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ویڈیوز بھی ہم نے اپلوڈ کر کے دی ہیں.
تو ظاہر ہے جب اس کرائسس میں سخت لاک ڈاؤن کے اندر ہماری ٹیم نے آپ کو چیزیں بنا کے دی ہیں، تو یہ لاک ڈاؤن کم ہونے کے بعد، ریلیف جب کم ہونے کے بعد، ہم یقیناً آپ کو پہلے سے بہت زیادہ اچھے انداز میں انشاءاللہ فیسیلیٹیٹ کر پائیں گے۔ ایک اور سوال آیا ہے جی عامر کاظم صاحب کا کہ فائنینشلی ہم اسکول کو کیسے مینیج کیا جائے گا، فیس ریکوری تو نہیں ہو رہی۔ دیکھیے یہاں پہ میں نے بہت سارے کرائسس کے بعد دنیا میں ایجوکیشن کیا رہی ہے یہ پڑھا ہے، گریٹ ڈپریشن کے بارے میں بھی پڑھا ہے کیا رہا ہے، اور وہ صورتحال بھی دیکھی ہے، اسٹوریز بھی پڑھی ہیں کہ لوگ جو ہے وہ $1 پر ڈے کمانے کے قابل بھی نہیں تھے، اور انہوں نے چلڈرن فار سیل جگہ طرح کے وہ بھی لگائے ہوئے تھے، ایڈ بھی لگائے ہوئے تھے۔ پیرنٹس بالکل پے نہیں کر رہے ہیں، وہ اس وقت تو چلے ایک انسرٹینٹی ہے، میں یہ تو نہیں کہہ سکتا بالکل نہیں پے کر رہے ہیں، میرے علم میں بہت سارے پیرنٹس ہیں جو بہت کوآپریٹ کر رہے ہیں اور کر رہے ہیں جو ان کی ہے، ٹھیک ہے 100% ریکوری نہیں ہو رہی لیکن ریکوری ہو رہی ہے۔ لیکن ظاہر اسکول کھلنے کے بعد فائنینشلی میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے، وہ میں نے 4 پوائنٹ جو ڈسکس کیے تھے اس میں فائنینشلی بھی تھا کہ فائنینشلی تو ایک کرائسس کو مینیج کرنے کے لیے پیرنٹس، ٹیچر اور اسکولز بھی آپس میں مل کے بیٹھیں گے، پلس آپ کا جو وینڈر ہے وہ بھی بیٹھے گا، جس طرح ہم بھی آپ کے وینڈر، اور اس کے نتیجے میں ہر ایک کو اس کے اندر نیگوشیٹ کر کے چیزوں کو ساتھ آگے لے کے چلنا ہوگا، کیونکہ اس کرائسس میں ہمیں یہ بتانا ہوگا یہ ٹیمپریری کرائسس ہے، انشاءاللہ جب اس کو مینیج کر لیں گے تو چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ تو فائنینشیل مینجمنٹ کیسے ہوگی اس کا ایک اشارہ تو میں نے آپ کو نیگوشیشن کا دیا ہے، لیکن یہ پورا ایک ورک شاپ کا ٹاپک ہے کہ کووڈ-19 کی بعد کی صورتحال کے اندر اسکول کی فائنینشیل مینجمنٹ کیسے ہوگی، اس کے لیے بھی آپ آفاق سے رابطے میں رہیں، اس پر بھی ایک کورس جو ہے وہ آپ کو کروا کے اس کی مینجمنٹ کا پورا طریقہ کار جو دنیا میں اس وقت چل رہا ہے اس کو بھی دیکھیں گے، اور ہماری جو کرنٹ صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہم اس کو کیسے مینیج کریں گے اس کو بھی دیکھیں گے۔ اس کے اندر بہت ساری چیزیں، اپنی کاسٹ کو منیمائز کرنا ہے، کاسٹ کو کیسے منیمائز کرنا ہے، جس طرح آپ نے دیکھا کہ پیٹرول کی قیمت کچھ کم ہو گئی ہے، کچھ بجلی کی چیزیں جو ہیں یا دیگر ساری چیزیں، وہ ساری چیزیں جو آپ کی کاسٹ کو بڑھاتی ہیں ان کاسٹ میں سے کس کس کو کتنا کٹ کیا جا سکتا ہے، اس کو پورے ایک سیشن میں ڈسکس کریں گے، اور اس کے نتیجے میں ان فائنینسز کو کیسے مینیج کیا جائے گا۔ یہ تو ہوگا پوری دنیا میں ہوگا کہ اب لوگوں کا وہ لیونگ اسٹینڈرڈ نہیں رہے گا جو دنیا میں پہلے رہا، لیکن مسئلہ اب لیونگ اسٹینڈرڈ کا نہیں ہے، مسئلہ اب سروائیول کا ہے۔ ہم نے سروائیو بھی کرنا ہے، اپنے آپ کو امپروو بھی کرنا ہے، لہٰذا کن چیزوں پہ کمپرومائز کرنا ہے، کس پہ نہیں کرنا، اس کو پوری ایک ورک شاپ میں ڈسکس کیا جائے گا۔ پھر ایک سوال آیا ہے کہ اکثر والدین پڑھے لکھے نہیں ہیں، وہ کیسے ہیلپ کریں گے، اس کا جواب میں دے چکا ہوں۔ اچھا جی، اب وہ کہتے ہیں کہ جی ہم اپنے فائنل ایگزام کو کیسے کنڈکٹ کریں۔ دیکھیں برطانیہ نے اور امریکہ نے تو یہ ریلیکسیشن دی ہے کہ آپ اپنے ایگزام اگر نہیں بھی رہتے تو ان کے پریویس رزلٹ کی بنیاد پر آپ ان کو پروموٹ کر سکتے ہیں۔ تو آپ بھی بچوں کی پریویس اگر آپ رزلٹ لیتے رہیں، منتھلی ٹیسٹ کو ویکلی ٹیسٹ لیتے رہیں، اس کی بنیاد پر ان کو پروموٹ کر کے نیکسٹ کلاس میں پروموٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اور اگر اسکول کھلنے کے بعد ڈسٹینس لرننگ کے ساتھ بٹھا کر آپ اس کو کرنا چاہیں تو وہ بھی آپشن آپ کے پاس موجود ہے، اور اگر آپ آن لائن کرنا چاہیں تو وہ آپشن بھی موجود ہے۔ تو جس طرح میں نے آپ سے کہا کسی ایک ملک کی ایک پریکٹس نہیں ہے، دنیا کے ڈیولپ کنٹریز کے اندر بھی میں نے کہا بغیر ایگزام کے بھی پروموٹ کیا گیا ہے، جو پہلے سب کرائٹیریا ہوتا تھا۔ تو آپ اس میں سے اپنے حالات کو دیکھتے ہوئے جس آپشن پہ جانا چاہیں آن لائن کر سکتے ہیں، اسکول کھلنے کے بعد اگر آپ ڈسٹینس لرننگ میں کسی آڈیٹوریم میں ہال میں بٹھا کے کر سکتے ہیں، اس آپشن کو بھی دیکھیے، اور اگر ان دونوں آپشنز کے علاوہ آپ اس اسکول کو بغیر ایگزام لیے بچوں کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپشن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک اور سوال آیا ہے جناب یہاں پہ کہ واٹ از یور اوپینین ریگارڈنگ امینڈمنٹ ان کریکولم، آئی مین شوڈ نیشنل کریکولم بی ریوائز۔ تو جی اس بارے میں تو ظاہر ہے ابھی کوئی اناؤنسمنٹ نہیں ہے، تو کریکولم کا جب ٹاپک ڈسکس ہوگا تو اس پہ کر لیں گے، لیکن اس بارے میں ظاہر ہے اس وقت کوئی چیز حتمی نہیں ہے، کوئی فائنل نہیں ہے، یہ ڈسکشن کا ٹاپک ہے کہ کریکولم ریوائز کرنی ہے یا سینٹرلائز کرنی ہے یا پرومس نہ لینا ہے۔ ایک اور سوال ہے یہاں پہ کہ اسکول کے اسٹاف کو سیفٹی کٹس پر کون پرووائڈ کرے گا، کیا آفاق یہ کام بھی کرے گا؟ ظاہر ہے کہ آفاق یہ کام نہیں کرے گا، اور آفاق کا یہ کام نہیں ہے۔ آفاق آپ کو ٹیچنگ میں، لرننگ میں جو سپورٹ دے رہا ہے وہی دے گا۔ یہ کٹ پرووائڈ کرنا ایک تو گورنمنٹ کا کام ہے، اور اگر گورنمنٹ یہ کٹ پرووائڈ نہیں کرے گی تو ظاہر ہے جن پیسوں سے آپ اپنے لیے یہ سیفٹی کٹ خریدتے ہیں جس میں فیس ماسک مین چیز ہے، باقی تو آپ بار بار ہاتھ واش کرنے کی بات کی جا رہی ہوتی ہے، تو جس طرح آپ پیرنٹس یونیفارم خریدتے ہیں بچوں کا اور بچوں کے ٹائی خریدتے ہیں، بیگ خریدتے ہیں، اسی طریقے سے انہیں بچوں کے لیے فیس ماسک بھی خود لے کے دینا ہوگا، اور جس طرح اسکول اپنے اسٹاف کے لیے ٹیچنگ ایڈ دیتا ہے، سپورٹ مٹیریل دیتا ہے، انہیں ٹیچنگ ایڈ اور سپورٹ مٹیریل کے ساتھ اگر وہ ماسک بھی دے دے گا تو ظاہر ہے کہ اس کے نتیجے میں بہت زیادہ کاسٹ نہیں بڑھے گی۔ کوئی ایک ادارہ اگر سب کو دینا جائے گا تو کاسٹ بڑھ جائے گی،
ایک اسکول خود دے دے یا وہ ٹیچر خود لے لے تو میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی اتنا بڑا مشکل کام ہوگا. ایک اور سوال یہاں پر یہ ہے کہ اسکول میں بچے اب ایک ہی بس پہ ساتھ آئیں گے تو وہاں پر کیا کریں گے؟ تو جس طرح میں نے پہلے آپ سے کہا کہ اگر آپ شروع میں فیزز میں اسکول کھولیں گے، اگر آپ پری پرائمری اسکول اسٹارٹ کر رہے ہیں تو آپ اسی دن پرائمری اور سیکنڈری ایک ساتھ اسٹارٹ نہیں کریں گے، چونکہ آپ فیزز میں اسٹارٹ کر رہے ہوں گے تو رش کم لگے گا. اگر آپ فیزز کے ساتھ ساتھ جو میں نے دوسرا آپشن کہا کہ آپ شروع میں ایک ہی دن میں ایک ہی کلاس کے سارے بچوں کو نہ بلائیں، تو اگر آپ ایک ہی دن میں ایک ہی کلاس کے سارے بچوں کو نہیں بلائیں گے تو بھی سوشل ڈسٹینسنگ والا معاملہ بس میں بھی ہو سکے گا. تو بس کے لیے آپ کو ایک نئی پالیسی بنانی پڑے گی، اور اس پالیسی میں آپ کو یہ بتانا پڑے گا کہ اگر آپ کے بس کی کیپیسٹی 20 بچوں کی ہے اور اس میں آپ نے ڈسٹینسنگ رکھ کے 10 بچوں کو بٹھانا ہے تو ظاہر ہے کہ پھر آپ بس میں 10 ہی بچوں کو بٹھا سکیں گے. یہاں پر پھر یہ سوال اٹھے گا کہ اسکول کا وین جو ڈرائیور ہے وہ اس کو بھی فیس کرے گا کہ اس کے اندر جو ہے وہ اس کے خرچے بڑھ جائیں گے. تو اس کے خرچے اس طرح نہیں بڑھیں گے، جس طرح آپ نے دیکھا ہے کہ پیٹرول کی قیمت بھی کم ہوئی ہے اور 2-3 دفعہ کم ہوئی ہے. تو ظاہر ہے کہ اب جو پہلے اسکول کے بس والوں کے ایکسپینس آ رہے تھے وہ ایکسپینس اب نہیں آئیں گے. تو کچھ بس والے کچھ اسکول کے وین ڈرائیور کو بھی اس کو جو ہے وہ مینیج کرنا پڑے گا اور کچھ اسکول کو مینیج کرنا پڑے گا. تو اس طرح ان بس میں بھی ہمیں سوشل ڈسٹینسنگ کا شروع میں خیال رکھنا ضروری ہے. ایک اور سوال آیا کہ جی بچے کھیلیں گے نہیں تو اس کا کوئی اور آلٹرنیٹ ہے؟ جی ظاہر ہے کہ ہمارا فوکس چونکہ بچوں کی صرف انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ نہیں ہے، ہمارا فوکس ان کی سوشل ایموشنل ڈیولپمنٹ بھی ہے اور فزیکل ڈیولپمنٹ بھی ہے. تو جس طرح بہت ساری کنٹریز نے یہ کیا کہ اسکولوں میں بچوں کو یہ گائیڈ کیا گیا کہ وہ گھر جا کے اپنی جو ہے فزیکل فٹنس کو کیسے برقرار رکھیں گے، اس کی ایکسرسائز کا طریقہ کار انہوں نے اسکول میں سکھایا اور اس کے بعد پھر انہیں کہا گیا کہ گھر میں اس کو مینٹین کریں. تو اسکول میں جب بچوں کی تعداد کم ہوگی، رش کم ہوگا تو ظاہر 2 بچے آپس میں انٹریکٹ تو نہیں کریں گے، لیکن ان بچوں کو اگر آپ اکیلے کھیلنے کا موقع دیں اور ڈسٹینس رکھ کے دیں تو ناروے کے کچھ اسکول نے اس طرح کے انتظامات کیے ہیں. ہم ان ایکسپیرینسز کو بھی شیئر کر دیں گے کہ انہوں نے کھیلنے کے دوران میں کس طرح سیفٹی میجرز کا خیال رکھا. اچھا جی، اسی طریقے سے جو ہے وہ پرائز ڈکریسنگ، اب ایک کسی نے کہا کہ جی سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ آپ ٹیچر کو فائر نہیں کریں گے. تو ظاہر ہے کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے تو بالکل آپ ٹیچرز کو فائر نہیں کریں گے. تو میں نے نہیں کہا کہ آپ ٹیچر کو فائر کر دیں. میں نے اسی لیے جب اس چیز کا زیادہ تذکرہ نہیں کیا تو پھر اس پہ سوال آ گیا تھا کہ سخت ڈیسیجن کیا ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اسکول میرا خیال ہے باقی انڈسٹریز کی طرح اتنا زیادہ فائنینشلی متاثر نہیں ہوگا جتنا کہ دیگر انڈسٹریز ہوئی ہیں، کمپیریٹیولی اس کے کم ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر پیرنٹ تھوڑا تھوڑا کنٹریبیوٹ کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں اسکول کا پورا نظام چلتا ہے، کسی ایک کے اوپر بہت زیادہ برڈن نہیں ہوتا. اب اگر اسکول کے پیرنٹس آپ کے اپنے اسکول کی فیس دیتے ہیں اور وہ فیس اس میں سے 20% 30% پیرنٹس کسی کرائسس کی وجہ سے اگر نہیں بھی دیتے تو آپ کو جو ہے وہ پیرنٹس کو ٹیچرز کو فائر کرنے کے بجائے ان ٹیچرز کی ظاہر ہے کہ آپ سیلری میں کوئی انکریمنٹ نہیں لگائیں گے، جو دیگر آپ بینیفٹ دینا چاہتے تھے وہ بینیفٹ کم کر دیں گے. تو پہلی چوائس تو آپ کی یہی ہوگی کہ آپ ان کو فائر کسی صورت میں بھی نہیں کریں گے، چوائس یہی ہوگی. اس کے لیے جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ جہاں جہاں سے کاسٹ کٹ ہو سکتا ہے وہ کاسٹ کریں. ظاہر ٹیچر کے بغیر تو اسکول نہیں ہوتا، اسکول میں ٹیچر تو ہوں گے، اس لیے جہاں ٹیچر کے علاوہ جن چیزوں سے کاسٹ کم کی جا سکتی ہے ان کاسٹ کو کم کرنے کی طرف جو ہے وہ پہلے توجہ ہوگی، نمبر 1. اور پیرنٹس کو یہ بات بتائی جائے گی کہ جی آپ کی کنٹریبیوشن تو جو ہوتی ہے وہ تو ظاہر ہے کہ بہت اس لحاظ سے پورے اسکول کے ایکسپینس کے لحاظ سے بہت کم ہوتی ہے، لیکن وہ آپ کی کوآپریشن کے نتیجے میں یہ پورا نظام چلتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 20-30% پیرنٹس اگر اپنے کسی کرائسس کی وجہ سے متاثر ہوں گے بھی تو ظاہر انہوں نے بچوں کو تو پڑھانا ہی ہے، تو اس کے نتیجے میں وہ پے کریں گے. اور مجھے امید ہے کہ اسکول سے ٹیچرز کو فائر کرنے کی نوبت نہیں آئے گی. اور اگر کسی جگہ سے بہت کرائسس کی وجہ سے ڈاؤن سائزنگ کرنی پڑ بھی گئی تو ظاہر ہے پھر آپ کو اسکول بچانے کے لیے ڈاؤن سائزنگ کرنا ہوگا اور پھر آپ کو اس ٹیچرز کو کہنا ہوگا. ظاہر ہے ان میں جو کمپیٹنٹ ٹیچر نہیں ہوں گے پہلے تو مسئلہ انہی کے ساتھ ہوگا. اس لیے ٹیچرز کے لیے جو سن رہے ہیں میسج یہی ہے کہ وہ کووڈ-19 کی بعد کی سچویشن کے لیے اپنے آپ کو ابھی سے تیار کرنا شروع کر دیں. تو پھر آپ کو ظاہر کو کہنا ہوگا کہ اسکول جیسے ہی تھوڑا سنبھلے گا ہم آپ کو واپس بلا لیں گے. تو یہ بالکل لاسٹ اسٹیپ ہے اور میرا خیال ہے باقی انڈسٹریز میں یہ زیادہ ہوگا، اسکول کے سیکٹر کے اندر یہ شاید کم ہو یا دیر سے ہوگا. جی اس وقت جتنے سوالات میرے پاس آئے تھے وہ سوالات میں نے آپ کے جو ہے وہ لے لیے ہیں اور ہمارا یہ پروگرام جو ہے وہ بھی ختم ہونے میں 3-4 منٹ باقی ہیں. تو میں کلوزنگ ریمارکس کے ساتھ اس پورے
سیشن کو اب کلوز کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ظاہر ہے کہ اس کرائسس کے موقع پہ آن لائن جو یہ انٹریکشن کا موقع دیا، جس میں اس وقت ہزاروں کے قریب اسکولس کے پرنسپلز اور دیگر لوگ جنہوں نے رجسٹریشن کروائی تھی یہ پروگرام سن رہے ہیں. اور میں اس کلوزنگ سیشن میں اپنے انہی احساسات کو دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہوں گا کہ ہم جیسے ادارے، ریسرچ کی آرگنائزیشنز، آپ پیرنٹس، ٹیچرز، یہ تمام کے تمام لوگ جو ہیں، کچھ اور سوالات بھی آگے ہیں لیکن چلے میں ایک آدھ سوال لے لیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جب اسکول دوبارہ اسٹارٹ ہوگا کرائسس کے دوران میں تو وہی پھر فائنینشیل کرائسس کی بات ہے، ایڈمیشن نہیں ہوگا. تو دیکھیے میں کلوزنگ ریمارکس میں کچھ باتیں کرتا ہوں جو شاید ایک دو سوالات اور ہیں، اس کا بھی احاطہ کر لے. اس پوری سچویشن میں پچھلے کوئی 15-20 دن سے مختلف طرح کے سیشنز کر رہا ہوں، جس طرح یہ پرنسپلز کے ساتھ ہو رہے ہیں. ہم کووڈ-19 کی صورتحال کے اوپر ایک اور بھی سیشن ہوا کہ کووڈ-19 کے بعد دنیا کی کیا صورتحال ہوگی. تو مختلف لوگ کر رہے ہیں، ٹی وی پہ بھی پروگرام کر رہے ہیں، ہم پڑھ رہے ہیں، ریسرچ آرٹیکلس پڑھ رہے ہیں، دنیا میں کیا کچھ لکھا جا رہا ہے اس کو دیکھ رہے ہیں. ان ساری چیزوں کو سننے کے بعد میں ایک حدیث آپ کو پہلے سناتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے کہ ان کی ایک حدیث ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو زمین پہ انہوں نے 4 نشان بنائے اور ایک اسکوائر بنایا، ایک سیدھے ہاتھ پہ نشان، ایک الٹے ہاتھ پہ، ایک سامنے ایک پیچھے، اس طرح کے اسکوائر بنا کے اس اسکوائر کے باہر 2 اور لائنیں کھینچی اور اسکوائر کے اندر انہوں نے بیچ میں انگلی رکھ کے یہ کہا کہ اس اسکوائر کے درمیان میں جو ہے وہ انسان ہے، اور یہ جو چاروں طرف اسکوائر نظر آ رہے ہیں یہ حوادث ہیں، یہ حادثات ہیں. انسانی زندگی کے بارے میں یہ بتایا گیا کہ یہ انسان، یہ جو اس کے گرد چاروں لائنیں ڈالی ہیں یہ حوادث، یہ حادثات ہیں، اور انسان ہر وقت حادثات میں گھرا ہوا ہے. اور پھر اس کے بعد باہر 2 لائن بنائی اور اس لائن کو کہا کہ یہ موت کی لائن ہے، اور اس کے بعد خواہشات لکھی. تو دیکھیے ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کی گئی کہ ہم ہر وقت تو مختلف حادثات کا شکار، حادثات کے زیر اثر تو ہوتے ہی ہیں، کبھی ڈینگی کے نتیجے میں، کبھی کسی اور چیز کے نتیجے میں، کبھی کوئی ایکسیڈنٹ کے نتیجے میں. تو جہاں اتنے حادثات تھے وہاں ایک اور کرائسس جس کو کووڈ-19 کہتے ہیں وہ ایڈ ہو گیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تھی کہ انسان اگر ان حوادث سے، ان حادثات سے بچ بھی گیا تو پھر وہ اپنی طبعی موت مر جائے گا. اور بتانا وہ اس میں یہ چاہتے تھے کہ انسان کی خواہشات جو ہیں وہ اس طبعی موت کی جو باہر والی لائن ہے اس کے باہر ہے، یعنی وہ کبھی پوری نہیں ہوگی. لیکن میں جو بات سمجھانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ یہ انسان پہلے بھی بہت سیف نہیں تھا، حادثات کے درمیان تھا اور ان حادثات سے بچنے کی کوشش کرتا تھا. جس طرح آپ موٹر سائیکل چلاتے ہیں تو امیر ملک ہیں یا غریب ملک ہیں، آپ کے لیے ہیلمٹ پہننا ضروری ہوتا ہے، اور وہ ہیلمٹ پہننا ضروری اس لیے ہوتا ہے کہ اس ایکسیڈنٹ کے نتیجے میں آپ سیف رہ سکیں. بالکل اسی طرح گاڑی کے اندر اگر آپ جائیں تو ایئر بیگ ہوتا ہے تاکہ گاڑی کا کوئی حادثہ ہو تو اس کے نتیجے میں آپ بچ سکیں. تو دنیا بھر میں جیسے جیسے خطرات انسان کے لیے بڑھتے ہیں، ان خطرات کے لیے انسان کو سولوشن بھی نکالنا شروع کرتا ہے، پھر ان سولوشن کو وہ استعمال کرتا ہے جس کے نتیجے میں وہ خطرات بہت منیمائز ہو جاتے ہیں. کووڈ-19 بھی اسی طرح ایک ایسا حادثہ ہے جو آیا تو ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں ہم جیسے ملک کے لیے یہ کووڈ-19 بلیسنگ کئی حوالوں سے ہوگا. ہم بچوں کو صاف ستھرا رکھنے کی پہلے کوشش اتنی نہیں کرتے تھے، ہم رکھنے کی کوشش کریں گے. ہم جن چیزوں کو بالکل نظر انداز کرتے تھے پہلے ٹیچنگ میں، دیگر اور چیزیں میں، ہم کو نظر انداز نہیں کریں گے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمیں اس کرائسس سے خیر کیا لینی ہے، اور اس خیر کے اوپر دنیا میں کیسے لیا جا رہا ہے، ہم کیسے لیں گے. اس کی میں نے اس ورکشاپ میں بھی اس کی طرف اشارہ کیا، اور جس طرح میں نے کہا کہ ہماری پوری ٹیم اس پورے کام میں لگی ہوئی ہے، اور آپ کو انشاءاللہ اسکول سٹارٹ ہونے سے پہلے اسی طرح کے سیشن کے اور بھی مواقع دے گی، اور اسکول کھلنے کے بعد کے بھی دے گی، اور آپ کو پوری طرح سے گائیڈ کرے گی کہ ہم نے اس سے اپرچونٹی کیسے حاصل کرنی ہے. تو میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ ہم جیسے ریسرچ آرگنائزیشن، اسکول، ٹیچر، پیرنٹس، ہماری مستقل کوارڈینیشن کے نتیجے میں، ہماری مستقل کولیبریشن کے نتیجے میں، ہم اپنے وسائل میں رہتے ہوئے، اپنی فائنینشیل جو ہماری صورتحال ہے اسی میں رہتے ہوئے، ہم پاکستان کی ایجوکیشن کو اس پورے کرائسس کے نتیجے میں بہت زیادہ انشاءاللہ امپروو کر سکیں گے. میں اس بارے میں بہت ہوپ فل ہوں. نمبر 2، یہ بہت مشکل وقت ہے، اور اس مشکل وقت کو انشاءاللہ ختم ہونا ہے، اور ہمیں اس مشکل وقت میں جب اپنی پلاننگ اچھے طریقے سے کریں گے تو آنے والا دور اس ملک کے لیے انشاءاللہ ایک اچھا میسج لے کر آئے گا. ملک کے حوالے سے بھی یہ ہوگا کہ پہلے ہم بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ تھے، باہر کی چیزوں پہ ڈیپینڈنٹ تھے، باہر سے لینے پہ ڈیپینڈنٹ تھے. اب ہماری لوکل انڈسٹریز اپنے آپ کو کیپیسٹی بلڈ کریں گی، وہ اپنے آپ کو امپروو کریں گی، جاب کی اپرچونیٹیز زیادہ پیدا ہوں گی، امپورٹ کے بجائے لوکل پہ زیادہ ہوگا، ایگریکلچر پہ توجہ زیادہ ہوگی. تو اس لیے پاکستان
انشاءاللہ اس پورے کرائسس کے نتیجے میں جتنا ہیومن ریسورس پاکستان کے پاس ہے، جتنے پاکستان کے پاس منرل ریسورسز ہیں، جتنے پاکستان کے پاس ایگریکلچر ریسورسز ہیں، ان سارے ریسورسز سے پاکستان مالا مال ہے۔ ہم نے ماضی میں کبھی اس اپرچونٹی سے فائدہ نہیں اٹھایا، لیکن اس کرائسس کے نتیجے میں مجھے امید ہے کہ ایجوکیشن سیکٹر میں بھی اور دوسرے سیکٹرز میں بھی ہم انشاءاللہ امپروو کریں گے۔ اور ایجوکیشن سیکٹر کے حوالے سے تو میں بہت ہوپ فل ہوں کہ ہماری یہ کاسٹ کو انکریز کیے بغیر ہماری لرننگ کو کئی ٹائم ملٹیپلائی کر دے گا انشاءاللہ، ہمارے ٹیچرز کی کوالٹی کو بہت امپروو کر دے گا انشاءاللہ، ہمارے پرنسپلس کی کوالٹی کو بھی بہت امپروو کر دے گا، اور آنے والے کورسز جب آپ اس کو کر لیں گے تو آپ کو انشاءاللہ اندازہ ہوگا کہ جہاں ٹیچر کی لرننگ بہت زیادہ ہو رہی ہے، جہاں پرنسپلس کی لرننگ بہت زیادہ ہو رہی ہے، ہمارے پیرنٹس کی لرننگ بہت زیادہ ہوگی، ہمارے بچوں کی لرننگ بہت زیادہ ہوگی، تو آنے والا دور انشاءاللہ پاکستان کے لیے بھی اور پاکستان کی ایجوکیشن کے لیے بھی بہت اچھا ثابت ہوگا۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا، اور انشاءاللہ 30 سے پہلے ہم ایک اور سیشن کریں گے، اور اس سیشن میں کووڈ-19 کے بعد کی صورتحال میں اسکول کی فرسٹ ویک کو کیسے پلان کرنا ہے اس پہ ڈیٹیل میں ڈسکشن کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔